पॉसिबल शुरू किया जाए। हमारा तीसरा प्रोजेक्ट जो है वो स्पेशल इकोनॉमिक जोन था जो मीरपुर में प्लान हुआ। क्या वजह थी कि ये प्रोजेक्ट मीरपुर में प्लान हुआ? जैसे सबूर सईद साहब ने कहा, हमारे कोई 1 मिलियन से ज़्यादा एक्सपैट्रिएट कश्मीर हैं। जैसे सरदार महमूद साहब हैं अमेरिका में, हमारे एक बड़े वी आर प्राउड ऑफ यू सर। इस तरह से हमारे मीरपुर, भिंबर, कोटली, इस सारे रीजन से हमारे कोई 1 मिलियन से ज़्यादा लोग हैं। हमारे स्टेट बैंक में, आज़ाद कश्मीर में जो बैंक काम कर रहे हैं, उनके पास कोई 250 बिलियन का एक मौजूद है इस वक्त जो डिपॉजिट मौजूद हैं। इतनी ही जो अमाउंट है हमारी, वो लोगों ने पोस्ट ऑफिसेज में और सेविंग सेंटर्स में वहाँ पे जमा कर रखी हुई है, जो हमारी एक नॉन प्रोडक्टिव इन्वेस्टमेंट है। इसको अगर हमने टर्न अराउंड करना है और प्रोडक्टिव इन्वेस्टमेंट की तरफ लेके आना है, तो हमें वहाँ पे इंडस्ट्रियल एक्टिविटी चाहिए, बिजनेस एक्टिविटी चाहिए। इस मकसद के लिए ये प्रोजेक्ट वहाँ पे प्लान हुआ कि हमारे 1 मिलियन से ज़्यादा, 10 लाख से ज़्यादा मीरपुर के लोग कश्मीरी ओवरसीज़ में हमारी प्रोडक्ट्स के मार्केटियर्स हैं, जो हमारे होंगे। और यही आज़ाद कश्मीर की ज़रूरत है कि हमारे पास इस वक्त 1 लाख से ज़्यादा सरकारी मुलाजिम हैं और हम इससे ज़्यादा अफोर्ड नहीं कर सकते। हमें प्राइवेट सेक्टर को इंस्ट्रूमेंटल करना पड़ेगा अगर हमने अपनी इकॉनमी को उठाना है, अपनी एम्प्लॉयमेंट को बेहतर करना है। तो इसलिए मकसद की वो सामने नहीं आई, इसीलिए हुकूमत पाकिस्तान ने आपकी फंडिंग भी, बाकी सूबों को जो कट लगा, आपको उससे एग्जाम्प्ट किया और पूरी फंडिंग मिल रही है। हम सब को इस बात पे हमारे ये प्रोजेक्ट्स हैं सी पैक्टिंग, इनके ऊपर आप बैठें, एक अथॉरिटी है उसके साथ हम बैठें और इन प्रोजेक्ट्स को आगे बढ़ाने के लिए ठोस हिकमत अमली में मदद करें। बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you, sir. Ladies and gentlemen, our second reviewer is Dr. Sayyid Jammu and Kashmir. Sir, I invite you now to take the floor. Kashmir, Ambassador Khalid Mahmood Saib, Chairman, Employee Kabil Karam, Ambassador Ikhtiar Dindarabi Saib, जिनको हक साहब जो अमेरिका से तशरीफ लाए। सबसे पहले इस किताब के हैं उनको मुबारक भी दूंगा, उनका शुक्रिया भी अदा करूँगा कि जहाँ उन्होंने इसको किया बड़ा इफेक्टिवली, वहीं पे इन्होंने हमारे काम को भी आसान कर। हमारे पास इस वक्त ये सारी चीज़ों के हैं, लेकिन वो अलग अलग जगहों पे है, ये एक जगह दे दिया। प्लस मैं इंस्टीट्यूट ऑफ स्टडीज, जिससे कि एक कॉमन अंडरस्टैंडिंग पे आने में भी मदद मिले। बातों में से जो चंद बातें निकली हैं मैं उनका जिक्र ज़रूर करता चलूँगा। इफ्तार में आए तो बड़ी क्लियर 3 प्रायोरिटीज़ वो सेट कर दी फ्रॉम डे 1। तहरीक आज़ादी कश्मीर में डेवलपमेंट वाकई बहुत टॉप पे रैंक करती है। गवर्नमेंट ऑफ एजुकेशन में एंटर नहीं हुई थी बाज़ार, तो ये उस वक़्त की गवर्नमेंट ऑफ एजुकेशन में हम गए और वहाँ पे हमारे कुछ प्रोजेक्ट्स हुए जिसपे निकाली जाए और दिन बाकी इन प्रोजेक्ट्स में निकलती है। मैं थोड़ा सा इंट्रो दे दूँ कि एजेके में बात करूँगा जो इकनॉमिक रेमिटेंसेस की सूरत में है वो, लेकिन 2500 मेगावाट जो वहाँ पे जनरेट होते हैं आज़ाद कश्मीर की एक कैस्केड में है। तो ये बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन, बहुत बड़ी जो सपोर्ट है एनर्जी सेक्टर में, और बड़ा इम्पोर्टेंट सेक्टर है पूरे पाकिस्तान के लिए, नेशनल इकोनॉमी के लिए। तो आज़ाद कश्मीर अपनी जितनी भी कंट्रीब्यूशन है वो इसमें कर रहा है। जो भाई साहब ने भी बात की, या मैं ये भी बताता चलूँ कि हाइडल के प्राइवेट सेक्टर में आज़ाद कश्मीर सबसे पहले आया। यस, चैलेंजेस हैं, हाइडल में चैलेंजेस हैं, लेकिन उसके बावजूद इस वक्त भी हमारे 2-3 प्रोजेक्ट, जिसमें 2 एक ऐसे हैं जिसमें जुल्फ़ार अब्बासी साहब खुद उसमें शामिल हैं। बोंग भी है, फिर इनका मंगला वाला है, उसके ऊपर हमारा जो फतरीन प्रोजेक्ट है 148 मेगावाट का, वो भी जनरेट कर रहा है। तो प्राइवेट सेक्टर में हम जनरेट भी कर रहे हैं। इसी तरह असली आयरन आउट हो गई, सब चीज़ ठीक हो गई। अब जैसे ही वो होता है, कुछ कंपनी की तरफ से चाइना 3 गॉर्जेस की भी कुछ मसरूफियत ऐसी थी कि शायद उनकी तरफ से भी हुआ, लेकिन बहरहाल अब चीज़ें ठीक हो गई। जहाँ तक 4M का ताल्लुक है, जैसे कि बात की गई कि उससे फ़िज़िकल कनेक्टिविटी मिलेगी, ना सिर्फ फ़िज़िकल मिलेगी, एक चीज़ जो शायद अभी तक बात में नहीं आई, उसके साथ साथ डिजिटल कनेक्टिविटी भी है, क्योंकि उसी रूट के ऊपर जो मेन फाइबर ऑप्टिक का लिंक है वो भी आ रहा है। और उसमें गवर्नमेंट ऑफ एजेके ने टेकअप किया था, और उसमें एक नोड CPEC के तहत ही
AJK के लिए भी उसी रूट के ऐलान मानसेरा से दी गई है, तो लिहाजा फिजिकल के अलावा डिजिटल कनेक्टिविटी भी मिल जाएगी। स्पेशल इकनॉमिक जोन भी यस, अब उस पर ज़मीन वगैरह का गवर्नमेंट ऑफ AJK ने कर लिया, लेकिन वो जो प्रायोरिटी के थे उनके ऊपर वाकई काम हो गया। अब नेक्स्ट फेज़ में स्पेशल इकनॉमिक जोन पे भी आ जाएंगे। 4 प्रोजेक्ट्स पे पहले ही खासी बात होगी। मैं एक चीज़ और भी ऐड करता चलूँ कि जो CPEC की अब जो नेगोशिएशंस हमारी हो रही हैं उसमें कुछ सोशल डेवलपमेंट, कुछ सोशो इकनॉमिक डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स भी हैं जो अब तकरीबन फाइनल स्टेजेस पे आ गए हैं, तो वो भी जिसमें एग्रीकल्चर सेक्टर है, लाइफ स्टॉक है, हेल्थ है और कुछ TVET का सेक्टर भी उसमें शामिल है, ये भी उसके पार्ट के तौर पे आ रहे हैं। टूरिज्म को भी एक मेजर सेक्टर के तौर पे वेरी रिसेंट द टेरेन वाज डिफिकल्ट, उसकी फिजिबिलिटी में थोड़ा सा टाइम लगेगा, लग रहा है, बट आई थिंक बोथ फ्रॉम द प्रोविंशियल गवर्नमेंट एंड ऑल्सो फ्रॉम द फेडरल गवर्नमेंट इस पे कंसेंसस है कि दिस इज एन इम्पोर्टेंट प्रोजेक्ट, ईस्ट वेस्ट कनेक्टिविटी एंड देन कनेक्टिंग इट विद द CPEC corridor would generate a lot of tourism. This will be a new tourism corridor and this would naturally lift the entire area जो कि 2018-19 के अंदर गवर्नमेंट ने 3 कॉरिडोर टूरिज्म के अनाउंस किए थे, परहैप्स उसको भी आप इनके साथ लिंक कर सकते हैं विद द टूरिज्म द बिगर BRI रिलेटेड कॉरिडोर जो आपने प्रपोज किया था, और उन तीनों को उसके साथ कनेक्ट कर सकते हैं। एक और चीज़ जो कि आप शायद परहैप्स कर सकते हैं विद CPEC प्रोजेक्ट इज़ द व्हीलिंग, दैट इज़ वन वे दैट, और ये आपकी इंडस्ट्रियल पॉलिसी में भी है और इट इज़ ऑल्सो देयर इन दी एनर्जी पॉलिसी, और अब KP इस पर काफ़ी तेज़ी से काम कर रहा है जिसमें आप टैरिफ को आप इसको भी सर देख लीजिएगा, व्हीलिंग चार्जेस को कैसे आप कर सकते हैं। दिस वुड बी ग्रेट माइलस्टोन फॉर योर प्रोविंस ऑल्सो। लास्ट बट नॉट द लीस्ट सर, मेरी एक गुजारिश होगी लीडरशिप से यहाँ पे कि आई थिंक इट्स टाइम कि आप एंड सिंस द डिस्कशन इज रिलेटेड टू AJK, तो मेरी ये ज़रूर गुजारिश होगी कि इसको पॉलिटिक्स से इंसुलेट कर दें फॉर अ सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम। जब डेवलपमेंट आ जाएगी तो फिर बहुत टाइम हो। सो अभी लेट्स नॉट लुक एट द पास्ट एंड लेट्स लुक एट द ब्राइट फ्यूचर विच इज़ अहेड ऑफ अस। लेट्स इंसुलेट पॉलिटिक्स एंड लेट्स ऑल together work for the huge potential that AJK has. And I would acknowledge the effort that you have done in your and the recommendations are extremely but these few are from myself. Thank you very much. Thank you, sir. Ladies and gentlemen, address. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिस्टर, आपका पूरा किस तरह पढ़ा जाएगा इसको? उर्दू एजाज, अच्छा, कभी वो इधर अजीज़ भी लिखा हुआ, जिसे हम अजीज़ लिखते हैं। जनाब चौधरी साहब, डायरेक्टर जनरल इंस्टीट्यूट ऑफ स्ट्रेटेजिक स्टडीज़, एम्बेसडर खालिद महमूद साहब, चेयरमैन बोर्ड ऑफ गवर्नर इंस्टीट्यूट ऑफ स्ट्रेटेजिक स्टडीज। अभी आपका नाम ना ISSI, ये फिर गड़बड़ कर जाता है किसी वक्त, फिर ये उधर वो जो एक दहशतगर्द तंजीम है उसके साथ भी मिल जाता है। जनाब जुल्फ़िकार वासी साहब, प्रेसिडेंट सेंटर फॉर पीस डेवलपमेंट रिफॉर्म्स, मिस्टर सबूर अली सईद, ऑथर सेंटर फॉर पीस एंड डेवलपमेंट, डॉक्टर आसिफ सैन साहब, चीफ सेक्रेटरी, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी डेवलपमेंट, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, मिस्टर तलत शबीर साहब, डायरेक्टर इंस्टीट्यूट ऑफ स्ट्रेटेजिक स्टडीज़, मेरे दोस्त जनाब एम्बेसडर अंद्राबी साहब, मेरे बड़े भाई जनाब, आपका नाम हमेशा भूल जाता हूँ, पता नहीं क्या प्रॉब्लम है मुझे। मैं जी आरिफ कमाल साथ, ये मेरी वो बेटी तो नहीं बैठी हुई है साथ? अच्छा, ये हमारी मिनिस्टर हैं साबिक। बाकी तमाम हजरात, एक तो मुझे ज़ुकाम है 5-6 महीने से पहले, नीचे मैं कह रहा था तो मुझसे दूर ना भागना, वो प्रॉब्लम नहीं है। मुझे डस्ट एलर्जी, तो वो गाड़ी का चूँकि मैं शीशा खुला रखता हूँ, आगे वो पुलिस की वो स्क्वाड की गाड़ी चलती है तो उसका गर्दा मुझे आता रहता है, तो मैं शीशा बंद नहीं रख सकता। अभी डॉक्टर के पास गया था तो उसने कहा कि आपने इस जब अगली सर्दी आएगी इससे पहले वो टीका करवाना है, वो जो आजकल करवाते हैं इंजेक्शन। आपके शुक्रगुजार हूँ
آپ نے بلایا ایک دفعہ میں یہاں آیا تھا ٹریک 2 کے تحت جاپنیز کو یہاں پر کروا رہے تھے کشمیر کے حوالے سے انڈینز کے ساتھ تو بات چیت کرنی تو پھر امبیسڈر مسعود خان صاحب کے پاس آئے کہ ذریعے جناب آپ صدارت کو سنبھالی تو آج آپ نے بلایا شکر گزار ہوں پھر بات یہ کہ میرا پرابلم ضرور ہے میں ذرا گفتگو ایسی کرتا ہوں تو اس طرح کے ادارے مجھے نہیں بلاتے ہیں مجھ سے دور بھاگتے یہ میں نے دیکھا ہے نا میں آپ کو اب اگر اچھا میں آج کھل کر بات بھی کرنا چاہوں آپ برا تو نہیں بنیں گے آپ لوگ آج یہ جو 30th امینڈمنٹ کی یہاں پر تعریف کی گئی آپ کو پتا ہے مجھے کیا سرٹیفکیٹ ملا یہ جو منسٹر ہے پاکستان کا یہ وزیر قانون اس نے مجھے کہا کہ آپ نے ہندوستان کے ساتھ مل کر 13th امینڈمنٹ کی یہ سرٹیفکیٹ دیا اس نے اچھا میرے سے کنٹرول ہوتا نہیں ہے تو میں نے میرے 2 منسٹر ادھر ادھر بیٹھے تو انہوں نے میرے ہاتھ دبانے شروع کر دیے کہ ریئیکٹ نہ کرنا تو پھر میں نے کہا آپ سے بات کرنا فضول ہے تو میں اٹھ کے چلا آیا اور یہ بھی واپس لینا چاہتے ہیں میری سمجھ سے بات رہی بات کہ بھائی آج موقع ہے کہ آپ آزاد کشمیر کا سٹیٹس بڑھائیں اس کو اس کشمیر کے مقابلے میں آپ پھر اور نیچے کرنا چاہتے ہیں یہ آپ کے لیے گزارش ہے کہ آپ لوگوں کو بھی موقع ملتا ہے بات کرنے کا مختلف جگہوں پر تو گزارش یہ کرنا چاہتا ہوں کہ آزاد کشمیر کے سٹیٹس کو جو ہے وہ اس کو بڑھانے کی ضرورت ہے اس کو کم کرنے کی نہیں ہے دوسری ایک اچھی بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو پاپولیشن گروتھ ہے وہ پاکستان سے بہت کم ہے وجہ اس کی کیا ہے کہ ہمارے ہاں بچیاں پڑھتی ہیں زیادہ اعلیٰ تعلیم حاصل کرتی ہیں ان کی کم عمری میں شادی نہیں ہوتی ہے اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے ہمارے یہاں کہ اگر آپ اس کا کمپیریزن کر لیں اربن سینٹرز کو تو نہیں میں کہتا لیکن یہ اگر اوور آل اگر آپ پاکستان سے کر لیں ہماری ہے 1.7 کیوں شاہ جی یہی ہے 1.7 ہماری جی تو اس میں ہماری بچیاں جو بڑی پڑھی لکھی ہیں اور مجھے فخر بھی ہے اچھا آزاد کشمیر جو ہے تقریباً کلاس لیس سوسائٹی ہے یہ سیاسی کھڑبینچ ہوتے ہیں ہر جگہ ہوتے ہیں لیکن یہ نہیں ہے یہ کوئی خان صاحب ہیں یہ سردار صاحب ہیں یہ راجہ صاحب ہیں یہ چودھری صاحب ہیں ادھر پوچھتا کوئی نہیں ہے صاحب ادھر مجھے راستے میں بھی کھڑا کر لیتے ہیں میں اپنے گھر میں رہتا ہوں تو جب آپ سے جاتا ہوں تو کہتے ہیں روکو بھائی گاڑی یہ ہماری بات سنو ادھر آپ کو یہ نہیں ملے گی مجھے وہ ایک دن چیف منسٹر پنجاب کے پاس کوئی 3 دیہاتی بیٹھے ہوئے تھے تو پرائم منسٹر صاحب نے بڑی تعریف کی کہ یہ ہوتا ہے چیف منسٹر میں نے کہا اگر میرے پاس آ کر دیکھے میرے میز کے اوپر بھی چڑھے ہوتے ہیں تو اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے ہمیں مطلب ہے کوئی اس میں کوئی بری بات نہیں ہے ہم سمجھتے ہیں کہ لوگوں سے ایکسیس ہونی چاہیے لوگوں کی یہ میری بیٹی بیٹھی ہے منسٹر بیٹھی ہے اس کے والد صاحب پرائم منسٹر تھے تو ادھر بھی یہ ہوتا تھا ہم چلے گئے ایک دفعہ 85 میں کراچی گیا ہمارے ساتھ منسٹر صاحب تھے چودھری عبدالعزیز صاحب تو ادھر وہ ٹھہرے ایک جو قصر ناز ہے سندھ میں چونکہ وہ گھٹوں کو ہاتھ لگانا پڑتا ہے پتہ نہیں اور کیا کچھ کرنا پڑتا ہے وہ آئے لوگوں کو پولیس والا کرنا اس کو کہ یہ کیا لوگ ہیں یہ جی یہ کیا وزیر ہے یہ اس کے اوپر بھی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں صوفے پر بھی بیٹھے ہیں ساتھ بھی بیٹھے ہیں بہرحال ایک یہ فائدہ ہے کہ وہاں پر آزاد کشمیر میں یہ ایشو نہیں ہے دوسری آپ سے گزارش کرنا چاہتا تھا یہ جو سی پیک کے حوالے سے یہاں پہ بڑا اچھا پیپر تیار کیا گیا پڑھا گیا میں اپنے بھائی باغ جب جاتا ہوں تو رات کو ان کا وہ جو ہے اوپر وہ جہاں پہ یہ کام کرتے ہیں تو اس کی لائٹیں جلتی رہتی ہیں یا وہ بڑی دیکھ کر خوشی ہوتی ہے مجھے کہ کوئی اچھا آدمی ہے ادھر میرے بیٹھے ہوئے ہیں نوید صادق صاحب ان کو ہم نے 2 بنائے ایک بورڈ آف انویسٹمنٹ بنایا اور دوسرا اوورسیز کمیشن بھی بنایا پرابلم یہ ہوا میں نہیں کوئی کریڈٹ دینا چاہتا لیکن ہم سے پہلے آزاد کشمیر حکومت کی کارکردگی اتنی بری اور خراب تھی کہ جو ہمارا ادھر ڈائسپورا بیٹھا ہوا لوگ بیٹھے وہ پیسہ ہی نہیں لگانا چاہتے تھے مجھے جب میں ایک دفعہ پہلے بنا تھا 10 مہینے کے لیے بعد میں مجھے کک آؤٹ کر دیا گیا ریزنز ہیں اس کے شاید آپ میرے بیان چھان پڑھتے ہوں گے اخبار میں وجہ ہوئی تھی تو مجھے کسی نے کہا جی یہ کریں میں نے کہا میں اس نے جو پلاٹ خریدا ہے فارن ایکسچینج لا کر دی میں اس کو پروٹیکٹ ہی کر سکا اس کا پلاٹ وہ ایک ادارہ ہے وہاں پر ڈیولپمنٹ کا وہ اسے لوگوں کو دے دے میں اس کو کس طرح کہوں تم آ کر یہاں پر کوئی کارخانہ لگا اس کا پلاٹ ریزیڈینشیل پلاٹ نہیں ہے ادھر وہ قبضے میں چلا گیا بہرحال یہ آپ سے عرض کرنا چاہتا تھا کہ اس میں ایک ہمیں دقتیں ہیں میں گیا تھا میرے چیف سیکرٹری ساتھ گئے تھے ہم نے جا کر وہاں پر ایک انویسٹمنٹ کے حوالے سے کانفرنس بھی کی پھر دوبارہ ایک چھوٹی کی برمنگھم میں ایک لنڈن میں کی لیکن یہ ہے کہ جو رسپانس آنا چاہیے تھا وہ نہیں ہے اس کے لیے اوورآل
पाकिस्तान हुकूमत की चूँकि पॉलिसी जो हैं वो असर अंदाज होती हैं। वो अब जिस तरह आजकल हालात हैं, मुझे अब समझ नहीं आती सच कौन बोलता है। मैं पॉलिटिक्स नहीं करना चाहता, मैं इस मुल्क के मफाद की बात करूँगा पाकिस्तान की। किसी को अच्छी लगती है, बुरी लगती है। आज परसों 4 दिन पहले मिनिस्टर पावर का बयान आया कि हमारे पास बिजली की जो कमी हो जाएगी, हमारे पास 22,000 होगी और पीक में हमें जो है वो 26,000 चाहिए। आज दाऊद साहब का बयान है नहीं, बिजली हमारे पास फालतू है। अब उसकी बात सुने, उनकी सुने, किसकी सुने? तो इस तरह के जो इश्यूज़ हैं, इसमें जो है ना, जब इस तरह का इबाम हो, अब अगर कोई लगाना चाहता है तो अगर आपके पास पावर की शॉर्टेज है, कोई क्या करने आएगा इधर? मैं लाहौर पढ़ता था गवर्नमेंट कॉलेज में, खुश होता था काला शाह काकू के पास से वो जो 3-4 इंडस्ट्रियल यूनिट्स थे, आज तो घास लगी है, पता नहीं क्या बंद पड़े हुए। बदकिस्मती हमारी। तो उसमें मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूँ, हम एक जगह बैंक जो है हमारा, मियां नवाज शरीफ साहब का अल्लाह भला करे, वो तो तैयार हो गए थे, डार साहब ने नहीं होने दिया। हमने कहा जी हम पर 10 अरब की न डालें, काम कर दें तो ताकि हम कर लेंगे, हो गया तो फिर हो जाएगा वो जो इक्विटी डालनी थी। मुझे इतना कोई ज़्यादा नहीं इल्म इसके बारे में, माली मामलात के बारे में, लेकिन वो ना हो पाया। तो मेरा ये था कि ये अगर बैंक हो जाता तो ये आज़ाद कश्मीर जो है बड़ा बेहतर होता है। इस पर हमारा मिडिल ईस्ट का, यूके में, नॉर्थ अमेरिका में और वो दीगर जगहों से भी लोग जो आज़ाद कश्मीर के इस बैंक में जो है वो चलाते, और ये बैंक बड़ा फ्लरिश करता है, लेकिन अभी उस तरह नहीं है बन सका। ये सीपीआई के हवाले से गुजारिश आपसे करना चाहता हूँ कि जो 7th कॉन्फ्रेंस थी यहाँ पर, उसमें ये जो 4M सड़क को मंजूर शुदा मंसूबा है, अगली हुकूमत ने मुझे उसको ड्रॉप कर दिया। यहाँ जो बात चली इसकी अपना थोड़ा सा डिले हमने भी किया, पर मुझसे मांग रहे हो तो मुझे मेरी सड़क ड्रॉप कर रहे हो, मुझे कह दें तुम फलाना प्रोजेक्ट मैं क्यों दूँ? ये करती हैं हुकूमतें। मुझे भी तो आज़ाद कश्मीर के ट्रस्ट देखना है जी। ये तो नहीं है ना, ये कोई बैतुल माल तो नहीं है आज़ाद कश्मीर। मैं पाकिस्तान के शुक्रगुजार हूँ, पाकिस्तान के अवाम के हुकूमतों का, कि उन्होंने आज़ाद कश्मीर के डेवलपमेंट में हमेशा दिलचस्पी ली है। लेकिन ये है कि जरा जाए ना काला बाग बनाए। कोई मीरपुर में कोई झगड़ा हुआ है उसका अपरेजन के हवाले से, कोई नीलम जेलम के हवाले से कोई गोली चली है, कोई ये इसी के हवाले से कोई झगड़ा हुआ है किसी जगह पर, ये कोयला के हवाले से। हम सब लोग तैयार हैं। हम चाहते हैं कि पाकिस्तान की चिमनियों से धुआं निकले, ये मुल्क तरक्की करे, और पाकिस्तान मजबूत होगा तो मेरा वकील मजबूत होगा, मुझे भी फायदा है। ये जो मौजूदा पाकिस्तान जो है जो कमज़ोर है, ये मेरा वकील, ये मेरे लिए कोई वहाँ पर वकालत कर नहीं सकता। हम तो हर वक्त कोशिश हमारी कि पाकिस्तान जो है उसको मजबूत हो, तवाना हो, ताकतवर हो, मजबूत हो वो। वल्लाह मैं आपसे कहता हूँ, हमारे लोग परेशान हो जाते हैं टीवी पर जब देखते हैं कि आज ये इतनी कमी आ गई है, इसमें रिजर्व्स में इतनी कमी आ गई है, पैसे की कीमतें गिरी है। यहाँ नहीं इतने लोगों को ख्याल जितना हमें ख्याल रहता है। छोटा सा इलाका है, पढ़े लिखे लोग हैं। दूसरा प्रॉब्लम यह है कि चूंकि हम आईनी तौर पर हिस्सा नहीं है पाकिस्तान का, अब उसमें वो हमने कहा जी ऑब्जर्वर के तौर पर भी बुला लिया करो ना। अब बात यह है कि देखिए कुछ इश्यूज है जो इसके मामले में रुकावट है। जो 92 का जो था ये अपना, मैं अब मुसीबत यह है चूंकि हुकूमत में हूँ तो इसमें पॉलिटिक्स इन्वॉल्व हो जाती है। मैं कोई अवायद या मुखालफत में बात कर रहा, मैं फैक्ट्स आपके सामने रख रहा हूँ। 92 का जो था वो जो था हमारा हिस्सा था सेंट्रल टैक्स में 2.47 था, बलूचिस्तान का था 5.01। जब ये 7th आया, वो अवार्ड आया, हमारा 2.27 कर दिया, उसका चला गया 9 पे। और एक मैं ही था वज़ीर आज़म, और एक ही दफ़ा में 4 बिलियन की 10 से 6 बिलियन चला गया हमारा डेवलपमेंट का बजट जो है। बड़ा रोया भी, शोर भी मचाया, लेकिन नहीं सुनी किसी ने बात। रज़ारी साहब से भी मिला, उनको भी बताया। अब बात यह है कि इस दफ़ा हमने जाकर, मैं उसका शुक्रगुजार हूँ शायद खाका नबासी को और मिफ्ता इस्माइल का, कि उन्होंने हमारा वो 3.64 कर दिया, जिससे हमारा इस वक्त आज़ाद कश्मीर की हुकूमत अपने जो रिकरिंग एक्सपेंडिचर है उसके लिए 1 पैसा भी हुकूमत पाकिस्तान से नहीं लेती है। हम अपने ज़राए आमदन में से पूरा करते हैं। अच्छा, छोटी सी रकम टोकन मनी हमने 6 करोड़ का गवर्नमेंट के बजट पे भी डाला। ये पहले कभी नहीं हुआ आज़ाद कश्मीर में। ये गवर्नेंस को बेहतर बनाने से किया है।
اخراجات پر کنٹرول کیا ہے. میں جب وزیر اعظم بنا تو میں نے جانا تھا علامہ اقبال کے مزار پر فاتحہ پڑھنی تھی اور اپنے لیڈر سے بھی ملنا تھا اور چیف منسٹر پنجاب سے بھی. میں زکوٰۃ منافع فنڈ کے پیسوں سے ادھار لے کر گاڑی کا فیول اور ہوٹل کا خرچہ میں نے برداشت کیا تھا. یہ صورتحال تھی ہماری. تنخواہ نہیں ملتی تھی. لیکن یہ اس میں حکومت پاکستان کی بھی میں سمجھتا ہوں انہوں نے بھی ہمارے ساتھ اچھا کیا اور ہم نے اپنے طور پر بھی اپنے آپ کو درست کیا کہ یہ بیٹھے ہیں ایڈیشنل چیف سیکرٹری ڈیولپمنٹ. بڑا دباؤ ہوتا ہے کہ یہ بھی منصوبہ کریں, یہ بھی کریں, یہ بھی کریں, یہ بھی کریں. تو یہ اور میں یہ کہتے ہیں جی جو پیسہ اس کے مطابق ہم نے یہ کیا. آپ سن کر اس کو خوش ہوں گے کہ میں نے پرسوں 3-4 دن پہلے 8 بلین کے, ہمارا پورٹ فولیو چھوٹا سا ہے, اس میں ہم نے ڈیولپمنٹ کے جو کام تھے اسپیشلی جو یہ ہمارے جو روڈز ہیں ہماری ان کے ہم نے یہ بریجز تھے, اس کا اسی حکومت نے اس کا سنگ بنیاد بھی رکھا اور اسی حکومت نے اس کا افتتاح بھی کیا. یعنی جو کام کیا اس کے لیے اتنے پیسے رکھے جو کر لیا ہم نے. یہ نہیں رکھا کہ اگلے کے لیے چھوڑ دیا ہم نے. ایک بات وہ یہاں چلی کہ آزاد کشمیر کا اندرونی رابطہ نہیں ہے. میں آپ سے کروں یہ ہمارے آزاد کشمیر کے مظفر آباد کے لوگوں کو, راولہ کوٹ کے لوگوں کو یا امیر پور والوں کو, ان کو ایک نشہ اسلام آباد میں ایک دن قیام کرنا. دیکھیں نا یہ کیا نام ہے اس کا, یہ جو سنٹارس ہے یہ ادھر تو نہیں ہے نا راستے میں کہیں, وہ مال نہیں ہے, ٹھیک ہے جی, یہ جناز اوپر نہیں ہے, تو یہ ضرور ادھر آئیں گے. وہ یہ جس کو آپ اس کو ٹھڑک بھی کہہ دیں گے لفظ ہے. یہ ابھی کوٹلی سے جو لوگ آتے ہیں مظفر آباد, وہ پنڈی کا اسلام آباد کا روٹ استعمال نہیں کرتے, وہ درمیان میں سے آتے ہیں. میں آپ کو جا کر کہہ سکتا ہوں کہ آئیے, ٹھیک ہے وہ اتنی بڑی کھلی سڑکیں نہیں ہیں, اس حال جتنی نہیں ہیں, لیکن اور آپ کو یہ کہتا ہوں جو سڑک پاکستان سے آزاد کشمیر سے ملتی ایک بھی ٹھیک نہیں ہے جو پاکستان کے ایریے میں. میں آپ کو ابھی چیلنج کرتا ہوں, چلیے آپ جائیں. یہ جو اتنی بڑی مین روڈ تھی کوہالہ مظفر آباد, یہ مری سے لے کر 12 سال ہو گئے, ابھی تک بھی خراب ہے یہ. بلکہ مجھے میاں شریف صاحب نے کہا, میں نے کہا جی آپ کا رشتہ آج کل ہمارا رشتہ کمزور ہو گیا. کہنا کیا میں سڑک ہی ٹھیک نہیں ہے. اب یہ حکومت پاکستان کے پروونسز کی ذمہ داری ہے. وہ خیبر پختونخوا کی حکومت ہے, وہ چونکہ زیادہ چیف منسٹر جو ہے ادھر سے آتا ہے, اس ہزارے کی ادھر سے آتا نہیں. وہ کہتا ہے جنم ان کو کیا ضرورت ہے, وہ سڑک حال دیکھ لیں, یہ جو ہے یہ والی کوالہ والی کا دیکھ لیں, الاڑ والی کا دیکھ لیں, کروٹ والی کا دیکھ لیں. اپنے آگے جو ہے نیچے جو مجھ سے کسی نے پوچھا کہ یہ جو میرپور سڑک آتی ہے کوئی بائی پاس ہے. میں نے کہا ہے, لیکن آگے جا کے پرانی سڑک میں پڑ جاتا ہے. اعزاز صاحب آپ جا کر اس پر سفر کر لیں. آگے پاکستان کا ایک بڑا ایک اسٹریٹجک جو ہے وہ اس کا وہ ہے آگے یہ اپنا وہ جو منگلا پاور ہاؤس ہے, ادھر سے علی بیگ سے ہیں تو ٹھیک نہیں ہے. اب یہ صوبائی حکومتوں کی, پنجاب کی اور کے پی کے کی ذمہ داری ہے یا فیڈرل گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے. تو اس لیے یہ میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں. اب بات یہ ہے کہ آپ نے یہاں ہائیڈرو الیکٹرک کے حوالے سے بات کی. ایسا ہوا جی کہ یہ جو نیلم جھیلم ہے یہ بغیر اس کے کئی معاملات ایسے تھے کہ جو پراپر اسٹڈی نہیں ہوئی, پھر جو اس کو 3 سالہ مدت دی تھی اس کے خلاف وہ بن گیا. مظفر آباد شہر میں تعفن پھیل گیا, پانی نیچے چلا گیا. وہ جو انہوں نے سیوریج کے بنائے تھے وہ کھلے سے کوئی کیا پتہ نہیں, مجھے ٹیکنیکل آدمی تو نہیں ہوں. جب بہت بدبو پھیل گئی شہر میں تو ان سے ہم نے پوچھا کہ حضرت اس کا کیا کریں. انہوں نے کہا اب رات کی رانی لگائیے. ہاں کہا نا انہوں نے, میٹنگ میں کہا. عجیب بات ہے, یہ رات کی رانی لگائیں. اب یہ معاملہ چلا گیا. 2 سیکرٹریز فیڈرل سیکرٹری جو میرا خیال ہے ایک دونوں ریٹائر ہو گئے یا بھی ہیں, ایک ہیں حکومت پاکستان کے اس موجودہ حکومت کے شکر گزار. عمران خان صاحب نے بڑا کنسرن شو کیا میرے ساتھ 2 دفعہ 3 دفعہ, میں ان کا شکر گزار ہوں. تو وہ اس میں وہ رپورٹ پڑھی ہے ان کو. میں نے کہا اس دفعہ بھی گئے تھے, میں نے کہا وہ کہ آپ کے آفس میں تو کم از کم اس رپورٹ پر عمل درآمد کرویے تاکہ ہم. اب پرابلم کیا ہے کہ مظفر آباد میں 2 دریا بہتے ہیں. نیلم بھی مظفر آباد کا حصہ تھا بنایا, یہ ہٹیاں بالا جس کو کہتے ہیں جیلم ویلی وہ بھی ہے. اب یہ 6 لاکھ آبادی دریاؤں کے اس میں ہے. یہ
اب آپ خود سوچیے کہ اگر یہ دریا میں اوپر نیچے ہو جائیں تو وہ لوگ کہاں جائیں گے؟ ایشوز ہیں نا لوگوں کے. تو ان کے ساتھ جو ہمارا مسئلہ تھا وہ طے ہو گیا. یہ جو کوالہ کا جو ہے معاملہ وہ تھا ایک اس کا کہ منیمم ڈسچارج کتنا ہونا چاہیے. جھگڑا اس پر تھا اور کوئی ایشو نہیں تھا کہ منیمم ڈسچارج کتنا ہو. جو نہیں طے کر سکے اس کا مظفر آباد کا جو تھا نیلم جلم کا وہ طے ہو گیا. اب وہ حکومت پاکستان کے ساتھ ان کا ایشو ایکسچینج ریٹ کا، ہمارا کوئی ایشو نہیں ہے اس میں. ایک تو یہ میں آپ سے عرض کرنا میری ذمہ داری ہے کہ آزاد کشمیر کے لوگوں کے میں اس کو پروٹیکٹ بھی کروں اس کے ماحولیات کے حوالے سے. اچھا، یہ جو ٹورزم کاریڈور ہے یہ اس چیز کا آئیڈیا تھا کہ نارتھ جو ہے نیلم ویلی ہے لائن آف کنٹرول کے ساتھ ہے، ہندوستان کرتا بھی ہے وہاں پر اس طرح کی، تو یہ بند ہو جاتا ہے ہمارا. مظفر آباد سے آپ 21 میل آگے جائیں، وہاں سے آپ رائٹ کو اوپر ٹرن کریں. چکار ایک جگہ ہے پرانا، ایک تحصیل ہیڈ کوارٹر ہے، ادھر سے آپ جا کے نون بگلا جگہ، وہاں سے ایک سدن گلی ہے، وہاں باغ کے پیچھے سے براولا کوٹ چلے آئیے. یہ بہت کھلا ہے، آسمان کھلا ہے، نیلم ویلی تنگ ہے، لش گرین ہے، اس میں مانسون بھی ہے، اس میں پانی بھی ہے، اس کے اندر کھلا ہے. اور اسلام آباد سے لاہور سے ان سب جگہوں سے قریب ہے یہ، تاکہ یہ فلرش کر جائے. اور یہ ابھی ہم نے مظفر آباد میں ٹیولپ گارڈن لگایا. مجھے اس دن وہ آیا تھا ڈائریکٹر، اس نے مجھے کہا جی کہ ایک ہفتے میں، اب اس کی چونکہ زندگی کم ہوتی ہے گھر میں لا کے، 27,900 آدمی آئے اس کو وزٹ کرنے کے لیے، اس ٹیولپ گارڈن کو مظفر آباد ایک ویک میں. حالانکہ بارشیں بھی تھی اور بھی کچھ تھا. تو ہم وہ 3-4 جو ہے وہ اس طرح کے کرنا چاہتے ہیں کہ جب ٹیولپ چلا جائے گا تو اس کو کس اسپیشیز سے کرنا ہے. 3-4 جگہیں، اور وہ ایک تو اس کے ساتھ ہے بالکل اپنا ٹورزم کریڈور کے ساتھ ہیں 2، اور ایک جو ہے وہ نیلم ویلی کی طرف ہے، بالکل روڈ سائڈ کے اوپر ہے. وہ کشمیر سے ایک آئے تھے ایک اسی کے ایکسپرٹ، انہوں نے کہا، مجھے کہا دعوے سے کہا، اس نے کہا ویلی چونکہ کھلی ہے، آپ تنگ ہے تو آپ کے پہاڑ زیادہ خوبصورت ہے، یہ زیادہ خوبصورت یہاں پر لگیں گے ان کے درمیان میں یہ باغات جو ہیں. اب ہمارے پاس پیسے تھوڑے جی، 24.5 ارب میں میں کیا کروں گا؟ جو ٹرین ہے آزاد کشمیر کا، یعنی اب یہاں 11 ارب کا ایک منصوبہ ہوتا ہے شہروں کے اندر. تو یہ میری اب سے اس میں ہمیں کچھ ایشوز رہتے ہیں. یہ ہمیں اب یہ ہے کہ اس میں ایک ایشو اور بھی ہے، وہ جی بی کا بھی ہے. اب وہ ہے کہ وہ ایک ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری کا حصہ ہے، وہ آزاد کشمیر بھی ہے. تو ہندوستان جو ہے وہ کسی بھی ایسے طرف سے جو کوئی انویسٹمنٹ ہے آزاد کشمیر لگے اس کی وہ مخالفت کرتا ہے، جگہ ٹوتھ اینڈ نیل کرتا ہے. ہم نے ایک آرگومنٹیشن کا پروگرام تھا الیکٹریسٹی میں، تو ساؤتھ کوریا کے ساتھ کیا، انڈیا نے ان کو بگا دیا وہاں سے. ڈفڈ والے جو ہیں 1 بلین وہاں پر رہتے ہیں لوگ، ان سے بھی کہا جو ہمارے کشمیری نژاد جو پارلیمنٹ کے ممبر ہیں کہ ان کو کہو تم 4 صوبوں کو دے تو آزاد کشمیر میں کیوں نہیں دیتے پیسے. اب ایک اور ظالم کی بچی جو ہے وہ پریتی پٹیل کے کیا بلا گئی، پہلے وہ تھی اب پھر وہ وزیر داخلہ ہے، پتہ نہیں اب وہ کیا کرنے دے گی ادھر. تو یہ ہے کہ میں آپ سے یہ ایک ایشو ہے یہ کہ وہ کرتے ہیں اس میں مخالفت کرتے ہیں آزاد کشمیر کے اندر انویسٹمنٹ کی، جو کوئی اس طرح کی انویسٹمنٹ ہو. اس پر بھی انہوں نے یہ کوالہ کے بارے میں بھی انہوں نے کیا، پھر اس کے بارے میں بھی کیا. میں آپ کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں، بات چھوٹی ہے، میں کرنا نہیں چاہتا تھا، کہ کوالہ 5 کھرب کا منصوبہ ہے. پتہ کمپنسیشن کتنی ملی ہے لوگوں کو؟ 1 ارب 26 کروڑ. تو اس پر میری تلخی پھر واپڈا کے چیئرمین کے ساتھ، میں 5 کھرب کا آپ کا منصوبہ ہے اور 1 ارب 26 کروڑ آپ کمپنسیشن دیتے ہیں لینڈ کی. ہمارے پاس لینڈ ہولڈنگ ہی بہت تھوڑی ہیں، وہ جائے گا کدھر؟ وہ بیک مال میں کہتے ہیں خانہ کیے تو سبھی نام خارج ہو جاتا ہے لوگوں کا، لینڈ لیس بن جاتا ہے ایک طرح کا آدمی جب تک وہ نئی زمین نہ خریدے. اب یہ زمین کی ملکیت کا جو ہے نا، یہ بڑا ایک اس سب کانٹیننٹ کے اندر یہ بڑی اسٹرانگ چیز رہی ہے آپ کے ساتھ، کہ زمین آپ کی ضرور ہو. بڑے بڑے پاکستان میں بلینر ہیں لیکن ان کی اس طرح کی زمینیں نہیں، تو لوگ ذرا ان کو لفٹ کم کراتے ہیں، وہ پالیٹکس میں آتے ہی نہیں، ان کو گھسنے کوئی نہیں دیتا. اس میں یہ میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ایک تو یہ ہے کہ آج میں نے پڑھا کہ جی اب گوادر میں لگنے شروع ہوئے، بڑی اچھی بات ہے، لیکن ہنٹر لینڈ میں بھی تو آپ نے لگانے ہیں نا. مقامی آبادی کا اپنے روزگار بھی، میرے اب سارے آزاد کشمیر کے لوگ، جی بی کے لوگ ادھر تو نہیں جائیں گے، اپنا گوادر تو نہیں جائیں گے نا.
اب اس کے لیے تھا بیرپور کے لیے تھا گیس کی سپلائی. وہ ایشو ابھی وہ حکومت پاکستان کی ذمہ داری ہے. ہم جو بڑا ایک بنانا چاہتے تھے تقریباً کوئی 1000 ایکڑ کا, لیکن اس کا ایشو یہ ہوا کہ وہ دریائے جہلم کا پانی جو ہے اگر کہ فلڈ آ جائے تو کچھ حصہ اس کا فلڈ لیول میں آ جاتا ہے. ہمارے پاس جو اپنا موجودہ رقبہ ہے اس میں ہم پہلے کر رہے ہیں کہ پہلے اس کو کریں, جو حصہ اس کے اندر محفوظ ہے اس میں ہم جو ہے وہ اسپیشل اکنامک زون کے لیے کریں. لیکن جس تیزی کے ساتھ یہ میں ضرور کہوں گا کہ جس تیزی سے پچھلی حکومت میں سپ پیک کے حوالے سے یہ نرم پڑ گیا یہ کام. کچھ وزراء نے بیان بھی دینے شروع کر دیے, اس سے کچھ ایشوز بھی پیدا ہوئے پاکستان چائنا کے اس حوالے سے. بہرحال میں اس بحث میں نہیں جانا چاہتا. تو اس میں یہ ہے کہ بالکل اس میں کوئی شک نہیں, کنزیومر سوسائٹی ہے. اب بات یہ ہے کہ ہمارے یہاں 45 لاکھ میں آپ کتنی بڑی مارکیٹ پیدا کریں گے اپنے لیے لگا کر. یہ آپ نے پاکستان میں کرنی ہے یا آپ نے باہر بھیجنا ہے. میں ایک دفعہ زلزلہ ہوا تو جنرل ضیاء الحق آئے, تو میں نے ان سے کہا کہ جی آپ ضیاء الحق کہتا ہوں, یہ پرویز مشرف صاحب, میں نے کہا جی آپ ایک اعلان کر دیں کہ ہم ویسے ہی کہ آپ سیالکوٹ کے راستے اس کے جموں کے لوگوں کو ہم ڈومیسٹک پرپز کے لیے جو ہے ایل پی یہ جو لائن سے ہم دیں گے آپ کو یہ نیچرل گیس. کہنے لگے اس سے کیا ہوگا. میں کہا ہندوستان نے مانا تو ہے نہیں ہے. آپ نے یہ کرنا کہ ہم ان کشمیر کی اکنامک بینیفٹ کے لیے بھی پاکستان نے صرف زمین نہیں گریب کرنی. اب بات یہ ہے جو میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ایک تو بنیادی بات یہ ہے کہ جو یہ چیزیں آتی ہیں, میں روز دیکھتا ہوں آج چاروں صوبوں کے چیف منسٹر بیٹھے تھے, پرائم منسٹر سے, آج یہ ہوا, آج وہ ہوا, فلانا ہوا. ہم باہر ہیں کیونکہ وہ کہتے نہیں آپ اس میں ٹھیک کہتے ہیں, وہ جو وہ ہے وہ قومی اقتصادی وہ جو جس میں یہ کچھ کرتے رہتے ہیں, میرے ذہن سے بات نکل جاتی. قومی اقتصادی رابطہ کونسل کے اجلاس میں تو ہم جاتے ہیں, لیکن یہ جو دوسری ہے یہ جو کون اس کا کامن انٹرسٹ, اس میں ہم نہیں جا سکتے. ہم نے کہا جی ہمیں آپ آبزرور, مجھے اور جی بی کو آبزرور اسٹیٹس دے دیں تاکہ ہم سنیں تو صحیح نا کہ کیا ہوتا ہے ملک کے اندر. ورنہ صوبہ اس طرح آپ نے اجلاس میں گئے ہوں گے, صوبہ اس طرح لڑتے ہیں جیسا کوئی 4 مخالف ملک لڑتے ہیں, اپنے اپنے حق کے لیے لڑتے ہیں. لڑنا چاہیے, اس سے کوئی بری بات تو نہیں ہے, اسی سے ملک مضبوط ہوتا ہے. جب تک پشاور, کوئٹہ, کراچی, لاہور, گلگت, مظفر آباد مطمئن ہوں گے تو اسلام آباد خود بخود مضبوط ہو جائے گا. یہ سیدھی سی بات ہے. اب اس میں جو میں آپ سے گزارش کرنا چاہتا تھا کہ یہ جو اس میں 4 کروڑ والا جو ہے اس کا ہمیں ملے گا واٹر یوز چارجز, کیونکہ اس کا آئین کے تحت جو ہے پاکستان کا اس میں یہ ہے کہ جو یہ جہاں پر ہوگا پاور ہاؤس. اب بدقسمتی ہے, میں نام نہیں لینا چاہتا, مسلم لیگ کی اجلاس ہو رہا تھا الیکشن مینیفیسٹو کا, تو جو اس کے وہ کیا کہتے ہیں اکنامک وزٹ تھے, ان سے میں نے کہا جناب ہمارا بھی کچھ کریں نا اس میں. انہوں نے کہا آپ کیا کہنا چاہتے ہیں. میں نے کہا جی وہ ہمیں بھی کوئی نیٹ ایڈل پروفٹ. انہوں نے فرمایا ان صاحب نے کہ وہ تو پنجاب میں ہے, وہ جو بنا ہوا ہے آپ کا. سڈنلی آئی لاسٹ مائی ٹیمپر. تو میں نے کہا میاں صاحب اگر یہ آپ کا ایڈوائزر ہے اس پارٹی کا اور اس ملک کا بیڑا گرک ہے. وہ جو خاتون تھی وہ جو بعد میں وہ منسٹر بنی, وہ جو لیپ ٹاپ والی, ان کو میں نے کہا کہ لاؤ ادھر اپنا کھول اور میں دکھاؤں کہ یہ کدھر ہے. تو ایک اور تھے, ان کا نام نہیں لینا, انہوں نے مجھے کان میں کہا کہ میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں, میں بھی یہی سمجھتا تھا. اس لیے میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ابھی دیکھیے نا, مطلب ہے یہ باوڈا والے آ جاتے ہیں ہمارے خلاف, آزاد کشمیر دیتے پیسے باقی دینے. تو میں کہتا ہوں میرے بھی 1 روپے 10 پیسے کے حساب سے اتنے پیسے نہ دو نا. یہ خام کا ایشوز کریٹ کرتے ہیں. ہمارا کوئی ایشو نہیں ہے. فیصلہ یہ ہوا تھا نہ آپ اپنی بات کریں تو ہم نہ اپنی بات کریں, نہ ہمارا مطالبہ تو نہ ان کا مطالبہ, تاکہ یہ معاملات چلیں ملک کے اندر, یہ چلیں. اس کو چھوٹی چھوٹی بحثوں میں خام خواہ اس کو پولیٹیکل ایشوز بنا کر اپنا پوائنٹ آف پرسٹیج بنا کر ہمیں وقت کو ضائع نہیں کرنا چاہیے ہمیں. اب کوالہ ہائیڈرو میں نے آپ سے کہا کہ وہ ہم نے کر دیا. وہ ابھی مظفر آباد میں ایک 1.47 کا جو سب سے پہلا بانگ کے بعد غالباً وہ بنا میرپور میں نیو بانگ والا یہ, اور پھر یہ جو مظفر آباد میں ایک 147 کا ہے اپنا وہ جو بجلی پروڈیوس کر رہا ہے اس وقت مظفر آباد میں, وہ ہے یہ پترین اس کا وہ اس بھی پر ہے ریور اس کے اوپر جو ہے یہ
अपना जो है ये दरियाए कागान या कुनार कहें या कागान कह लें, पावर हाउस उसका हमारे पास है। इसने KPK ने हमसे वाटर यूज चार्जेस लेने। ये भी एक कोटली में जो है वो तकरीबन अब मेरे ख्याल नेक्स्ट ईयर या इसी साल में जो है वो 100 मेगावाट का वो हो जाएगा। नीचे एक और है 100 मेगावाट का, वो जो कंपनियां ले लेती हैं ना, LOI कहते हैं इसको, वो फिर कागजों में इधर से एक दूसरा तीसरे करते रहते हैं। वो बड़ी मुश्किल 23 साल के बाद हमने उसको वो फारिग किया, जाओ भाई हमें किसी और को लगाने दो। इस तरह के कोई छोटे छोटे हैं 14 मेगावाट के, दूसरे तीसरे इस तरह के बन रहे हैं आज़ाद कश्मीर के अंदर। शाह साहब भी बैठे, ये भी लगे रहते हैं इसमें। अलबत्ता मेरा एक चक्कर है ये अपना ज़ाती, मैं ये कहता हूँ कि नेचुरल रिसोर्सेज जो है ना ये आवाम के होते हैं, ये किसी फर्द के नहीं होते, किसी कारखानादार के नहीं है। इसका बेनिफिट जो है ना वो साउथ बबलून है, पूरी पॉपुलेशन को मिलना चाहिए। उस पर मेरे और शाह साहब का इख्तलाफ रहता है। ये प्राइवेट सेक्टर के ज़्यादा हम ही इस मामले में, नेचुरल रिसोर्सेज के बारे में मेरा ये होता है कि नहीं ये आवाम के इसका सबको फ़ायदा मिले। बहरहाल दरमियान में से कोई रास्ता तलाश किया जा सकता है इसका। ये जो मैंने आपसे अर्ज़ किया टूरिज़्म के हवाले से, मैंने वज़ीर-ए-आज़म साहब से बारहा कहा कि आप मुज़फ़्फ़राबाद तशरीफ़ लाएँ, देखिए भाई हम क्या करते हैं क्या नहीं कर रहे, पूछें हमसे भाई तुम क्या कर रहे हो, जो हम आपको कुछ देते हैं आप उसका क्या करते हैं। आप हेलीकॉप्टर पे चले। उनसे मैंने कहा कि ये जो है अपना ये जहाँ ये भी बर्फानी तोदा आया था, वो सारे घर नहीं गिरे। वो जब बोत आती तो क्या थे, दो घर थे जो लोगों ने कहा ये महफूज हैं, हम अपने घर छोड़ के चले गए। अगर अपने घरों में रहते एक ने भी नहीं मरना था। वो सारे जाकर उसी जगह जाकर लगे, उन 2 घरों को, और उसमें इतने जानों का ज़या हो गया वहाँ पे। वहाँ से सड़क जो है ये जाएगी, वहाँ से ऊपर जाती है, उधर से ये जो बटाकुंडी इधर से आके सड़क मिलती है, उसके साथ ही जो है वो अपना जो जाती है कागान से गिलगित जाती है, बाबूसर, ये तीनों एक ही जगह करीब करीब हैं ये। तो मैंने उनसे कहा जी कि चले उनको आप ही करें, इधर से हम कर रहे हैं, हम अपने पैसों से बना रहे हैं उसको। ये जब तीनों लिंक हो जाएंगी, अब जो टूरिस्ट जाता है कि वो वापसी पर दूसरे रास्ते से आना चाहता है, वो मतलब है वो उसमें एक फ़ायदा है। फिर ये जो आपने यहाँ पर बात की थी गिलगित के हवाले से, मियाँ साहब जिस पर बड़ा उसको मैं मुज़फ़्फ़राबाद आए, हमने उनको एक और रूट भी दिखाया था, मियाँ नवाज शरीफ साहब को। अब वो मौजूदा प्राइम मिनिस्टर आए तो हम उनको सजेस्ट करें। चाइना के अंदर से एक उधर से रूट था, एक SKGB की तरफ से भी था। उसमें यह है कि उसमें एक टनल बनना है, वो पैसे ज़रा उसको ज़्यादा लगते हैं। ये जो इसको स्टोर की तरफ से जो है इसको कनेक्ट करना है वो, लेकिन बनाना चाहिए आपको। यानी ये आपका स्ट्रेटेजिक जो है ना लिंक है चाइना के साथ। खुदा ना खास्ता अगर ये जो है नीचे जो है कोई इशू बन जाता है, 50 इशूज़ होते हैं, तो आपको ऐसा एक ज़मीनी रास्ता रहना चाहिए आपके पास। तो ये हमारी इसमें गुजारिश थी, ये इसमें हो जाए जी। स्पेशल इकनॉमिक जोन के हवाले से मैंने आपसे अर्ज़ किया कि वो कुछ पाकिस्तानी चीज़ें करने, कुछ हमसे भी इसमें तसाइल बरते, लेकिन चूँकि सारा मामला ही बैक बर्नर पर चला गया तो हम भी चुप करके बैठ के, जब खुद ही हुकूमत पाकिस्तान संजीदा नहीं तो हम क्या करें। उसके बाद ये था ये जो 4M जो है, ये जब मैंने आपसे अर्ज़ किया ना कि इन्होंने ड्रॉप कर दी, अब इन्होंने रखा हुआ 10 करोड़ रुपया उसमें। 10 करोड़ से क्या उसमें डाल के रखा हुआ एक प्रोजेक्ट जिंदा है। मैं मिनिस्टर साहब से मिला था, वो समझते हैं जो नए अपने बने अभी इसके मिनिस्टर जो हैं अपने जो पहले वज़ीर ख़ज़ाना थे हमारे, ये असद मूसा, उनसे मिला था कि जी इसको आप देखिए। अब एक इशू ये है कि चाइना का भी एक इशू है संख्यान की वजह से। वो हमें आती है इन्विटेशन, लेकिन जब आती है तो फिर कहते हैं नहीं आना आपने। ये भी एक इशू है एक इशू है चाइना का भी। जब वो कश्मीर के वाले से लोग कहते हैं वो इसकी बात भी करो। 12 कोई ज़रूरत नहीं, मैं न गया तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता ना, हमें इससे क्या फ़र्क पड़ता है। मेरे उधर जाने से तो क्या वो कोई और हो जाएगा तो दूसरा। उसमें यह है जी कि हमने देखिए ये सड़क जाएगी जो उसका प्रपोज रूट है, ये मानसरा से लिंक होती है, उधर से आएगी BCA की तरफ से आती है। ये जहाँ पर पतरीन पावर प्रोजेक्ट लगा, ये KPK में से होती फिर आज़ाद कश्मीर के अंदर दाखिल होगी। यहाँ से ये रिवर झेलम के राइट बैंक से होती हुई ये फिर KPK में दाखिल होगी
आगे से फिर पंजाब में दाखिल खपदर एक जगह है पार, आपको शायद आपको पता है, ये इसके फगवाड़ी के नीचे, वहाँ से फिर ये एजेके में जाएगी और सीधे जो है ये बंगला। हमारा ये था कि इसको बंगला न ले जाया जाए, इसको सराय आलमगीर पर ले जाए। आप उधर से आप वो सियालकोट वाले भी ला रहे हैं इनको कनेक्ट कर दीजिए। सड़कें जो हैं ये तरक्की का बुनियादी जीना, तालीम और ये सड़कें जो हैं, इधर से ही आप आगे जाएंगे। उसमें उसको कर लें, ये हमारा कि इसको इसके साथ ना करें बल्कि इसको आगे ले जाएं। उसमें फिर यह कि भिम्बर भी उसके साथ हो जाता है, तो ये पूरा है कि जैसे आपका ये अब बन गया है ना टेक्सला और वाह, इस तरह से मीरपुर और ये भिम्बर जो है साथ हो जाएंगे, आगे तक जाएंगे नीचे। आगे देखिए ना, हमें वहाँ से गुजरावाला करीब है, इंडस्ट्रियल सिटी है, हब है पाकिस्तान का, गुजरात है, अपना ये वज़ीराबाद है, सियालकोट है। तो ये मीरपुर भी जब बन जाएगा तो ये सारे कनेक्ट हो जाएंगे। ये 3-4 जो हैं जहाँ पर ये आप जो अपनी मशीनरी वगैरह बनाते हैं, दूसरा तीसरा काम करते हैं आपके, तो ये सारे कनेक्ट हो जाएंगे मुल्क। उसमें ये हमें तो ये फ़ायदा है, आपने अप कंट्री जाना है तो जीटी रोड सामने, रेलवे लाइन सामने आपके, तो नीचे जाना है, डाउन कंट्री जाना है तो वो भी आपके सामने है। तो ये बड़ा वायबल इकनॉमिक जोन होगा मीरपुर का जो है। ये 18 मील है सारा ये अपना इस जीटी रोड से जीने से 18 माइल्स। तो अगर दरमियान में से ब्रिज लगे तो ये और कम हो जाएगा, ये कम से कम ये 12-13 मील रह जाता है। मैं अब ज़्यादा नहीं आते, वो किलोमीटर आते पड़ा नहीं हूँ। तो ये बड़ा वायबल होगा ये सारा कुछ जो है इसका ही। तो ये मैं आपसे गुजारिश करना चाहता था कि इसमें हमें जो है, इसमें ये जो टूरिज़म कॉरिडोर है, एक तो ये हमारे लिए बड़ा इसलिए कि आज़ाद कश्मीर दुनिया में टूरिज़म बहुत बड़ी इंडस्ट्री है और इसमें हमें फ़ायदा होगा आज़ाद कश्मीर लोगों को, और ये बराह रास्त लोग मुंसलिक होंगे। अब हमने वो सारा वो ठीक है, हमारे वो जो स्टडी थी वो शायद इतनी, वो जो उसका हमने की थी बनाई थी वो इतनी ना हो बेहतर, लेकिन वही रूट है, उधर से ही होगा। और वो जो बेसिक कॉन्सेप्ट आइडिया वो वही है जो मैं कहना चाहता, उसमें जो हमने लिखा था, ये बन जाए और ये सारा कनेक्ट हो जाएगा, ये हमारा सारा सिलसिला। अभी वैसे मीरपुर में अब पता नहीं आशवानी साहब को ढीले पड़े हुए आजकल, वो पर कॉन्टीनेंटल बनाने के वाले से उसके ऊपर है, बिल्कुल डैम के ऊपर है, उसके एज पे है। जो हम और तरह से ज़मीन देना चाहते हैं। एक मुश्किल ये थी जो मैं आपसे कहना चाहता टूरिज्म के हवाले से, कि जो पुराना रूल्स थे, फॉरेस्ट के रूल बड़े सख्त हैं, वो ये महाराजा हरी सिंह के बनाए हुए हैं, वो जंगल में किसी को घुसने नहीं देता था। तो ये अगर आपने फॉरेस्ट से लैंड लेनी है, उसके बदले आपको सरकार को दूसरी ज़मीन देनी है, वो देगा महकमा माल जो है, जो रेवेन्यू डिपार्टमेंट उसको देनी, उसके मुतबादिल। तो वो 210 दिन लगते थे वो उस प्रोसेस को मुकम्मल करने के लिए। हम वो 40 डेज पर ले आए। फिर ये आप 33 ईयर्स की करना चाहते हैं, 66 करें, 99 ईयर्स की करें, लीज उनके साथ करें। तो हम इस मंगला झील को जो है ना डेवलप करना चाहते हैं, इसलिए कि जितनी बड़ी वाटर बॉडी है, आप जो सेंट्रल पंजाब है तो उसमें जो है वो इतना बड़ा पानी का किसी जगह नहीं है, वो लोगों को करीब पड़ेगा। हम चाहते हैं इसको, हम आज़ाद कश्मीर को चाहते हैं सिर्फ समर्स के लिए नहीं, इसको विंटर के लिए भी करें, चारों मौसमों के लिए करें। दूसरे यहाँ एक बात चली थी कि सदर्न नॉर्दर्न, ये एक 2001 में हुकूमत ने किया था, ये सदर्न क्या क्या है, साउथ और नॉर्थ। तो मैंने आकर कहा ख़त्म करो यार, क्या साउथ नॉर्थ है ये आज़ाद कश्मीर में? एक उधर मुजफ्फराबाद आपका हेडक्वार्टर है, दूसरा आपका उधर मीरपुर में दफातर का। तो ये क्या आपने इधर नहीं है, ये सदर्न पंजाब, सेंट्रल पंजाब, ये पता है हमने नाम बनाए हुए। पहले तो होता ही नहीं था। मैं अपना मुझे छोटा सा याद है कि ये इसका नाम वेस्ट पंजाब था, ये जो आज पंजाब है, ये ईस्ट पंजाब था। एक ट्रांसपोर्ट कंपनी थी वेस्ट पंजाब ट्रांसपोर्ट कंपनी, वो चलती थी सरकारी मुजफ्फराबाद से पिंडी के लिए। ये हमने खामखा अपने आप को जो है ना ये हिस्सों में तकसीम कर दिया, कोई साउथ नॉर्थ ईस्ट वेस्ट, इसमें हमें पढ़ना नहीं चाहिए। वो मैंने आर्डर जारी किया हुआ है कि कोई नहीं लिखेगा। वो एक ज़बान ज़्यादा आम है कि कोई नॉर्थ साउथ नहीं है, खामखा ये तकसीस न करें। असल जो हमारा प्रॉब्लम हुआ ये हुआ है, वो इस वजह से नहीं हुआ जो आप कह रहे हैं, वो हमारे तालीमी निज़ाम की गलत हिकमत वाली वजह से हुआ। वो हर जगह हमने खोल दिए, यूनिवर्सिटी के आगे क्या कहते हैं ये कैंपस खोल दिए। अब वो जो कोटे में लड़का बैठा हुआ है वो बिल्कुल फॉरवर्ड कोटा हमारा, उसको नहीं पता भिम्बर में क्या लोग कैसे सोचते हैं।
मेंबर वाले को नहीं पता कि अठमकाम में लोग क्या सोचते हैं। एक गलत करके ये अब होता क्या, जो वज़ीर आज़म होता कहता नहीं मेरे डिस्ट्रिक्ट में यूनिवर्सिटी बननी चाहिए, मेरे डिस्ट्रिक्ट में मेडिकल कॉलेज बनना चाहिए, मेरे डिस्ट्रिक्ट में इंजीनियरिंग कॉलेज बनना। क्यों जी? कोई इसकी फिजिबिलिटी है कि नहीं है, कोई ज़रूरत है कि नहीं है? ये एक प्रॉब्लम हुआ वहाँ पर जो है। उस वजह से जो है मैं समझता हूँ कि इस वजह से नहीं बल्कि इससे जो है वो, मैं अभी उधर एक वो आसरी है मेरी बेटी हैं, ये दो इनके भी दो मसले। अच्छा, तो वो हम कोटली में जगह है खुली, उधर हम चाहते मैं कोई 100 कनाल के करीब ज़मीन वो करा रहा हूँ ताकि उसमें कोई यूथ सेंटर बनाए जाएँ कि एक ही बिल्डिंग में कभी लड़के आएँ उसमें और कभी बच्चियाँ आएँ, ताकि सारे आज़ाद से लोग इकट्ठे हों, उधर एक दूसरे से मिलें, तो पूछे ना तू क्या है, ये क्या है, ये क्या है, ये क्या आपका, ताकि कौम लोगों के अंदर एक यकजहती पैदा हो। तो ये चीज़ें जो हैं ये दूसरा है। लैंड ऑर्डर की सिचुएशन बेहतर है आज़ाद कश्मीर के अंदर, अल्लाह की मेहरबानी, गो के लाइन ऑफ कंट्रोल के साथ। लेकिन फिर भी एजाज साहब आपसे कहना चाहता हूँ कि फॉरेन ऑफिस ने मिस की ट्रेन, 2018 की भी यूएन की रिपोर्ट को नहीं कर सके किसी जगह, तो 2019 की भी नहीं कर सके। कुछ खराबियाँ हमारी अपनी हैं उसके अंदर, जो उसमें आज़ाद कश्मीर का भी हिस्सा है डाला है उन्होंने। लेकिन मैं गया था उधर, उनको जो यूएन वाले जो हैं उधर ब्रसल्स में, उनको मैं कहा था आप आएँ आज़ाद कश्मीर में। अब एक प्रॉब्लम ये है, इधर कुछ मुसीबत है, थोड़ा सा मैं कश्मीर के वाले से बात करना चाहता हूँ। नहीं हिंदुस्तान इजाज़त देगा तो फिर हम उसको आने देंगे, वो ना देना हिंदुस्तान, आप तो आने देना उसको, आपने कोई चीज़ छुपानी है इधर। वो उनको मैंने उसमें लिखा था जी कि सियासी कैदी, मैं कहा मैं आपको हर जेल में ले जाऊंगा, हर जेल से आपको कराऊंगा, कोई आप अपने साथ गैर जानबदार आदमी रख लेना, मैं हमारा नहीं पूछे कि तुम क्यों कैद हो। अगर एक भी पॉलिटिकल प्रिजनर निकल आया आज़ाद कश्मीर में, मैं उसी जगह खड़े होकर आपके सामने अपना रेजिग्नेशन दे दूंगा, कोई भी नहीं है। लेकिन वो किसी ने बात ही नहीं की, कुछ उसमें सारा हिंदुस्तान के खिलाफ लिखे। हमारे 2-3 चीज़ें हैं, वो एक ही था कि आज़ाद कश्मीर के पावरमेंट के हवाले से, तो 19 में जो आई उन्होंने कहा नहीं कुछ हो गया, बेहतरी होगी इसकी। तो बात ये जो चीज़ें आपके हक में आप एक्सप्लॉइट करते ही नहीं है। अब मेरी आपसे मैं कहना चाहता हूँ, मैंने अभी मिले थे उनसे, तो मैंने कहा जी दुनिया में शायद 190 मुल्क, आपने 190 मुल्कों में नहीं सफारतकारी करनी, आपने ये जो 5 परमानेंट है, ये जर्मनी है, जापान है, सऊदी अरेबिया और यूएई, इसलिए कि ये और इंडिया की तरफ न चले जाएं, टर्की है, ईरान है, आपका हमसाया है, अपना जनीवा में आपको करना काम, आपको ब्रसल्स के अंदर रखना है, आपको यूएन में जो आपका जो है वो करना है, वो अच्छा किया उन्होंने वहाँ पर उनको लगाया। इसके साथ आपका मलेशिया और इंडोनेशिया। मैं कह रही यहाँ थोड़ा सा शेक करें आप इसको, अपने वो जो आपके हाई कमिश्नर फॉरेन ऑफिस, जितना लोग कश्मीर के लिए ज़्यादा काम करेंगे उसमें वो पाकिस्तान के मफाद में जाएगा, वो सबसे बड़ा बेनिफिशियरी उसका पाकिस्तान है। यहाँ पर करें और इसको जो है ये कुछ उसको करें ताकि जो है ये फिर ये क्या कि जो हमारा इतना बड़ा डायस्पोरा हमारा, उसके साथ मैसेज का जो है वो रब्ता रहना चाहिए। अच्छा, अब उनको अपने सफारत खाने में बुलाकर तकरीर ना करवाया करें, उनको क्या तुम अपना इंतज़ाम करो। तो इंडिया ये कहता है ये प्रॉक्सी वार लड़ी जा रही है उधर। आपसे कहना चाहता हूँ, उधर एम्बेसडर्स भी बैठे हुए हैं, मैं ये कहता हूँ इस हवाले से कि आज़ाद कश्मीर हुकूमत के स्टेटस के बारे में कोई गौर फिक्र फरमाइए, इसको इंटरनेशनल फोरम पर ले जाने का मौका दीजिए। है वो मुर्दा किस्म की एक तंजीम जिसको OIC कहते हैं, इसको कहीं पहले से ऑब्जर्वर स्टेटस दिला दीजिए। जब मैं बात करूं, जब फर्ज कीजिए इश्ताक अदराबी साहब या अपने तारक आरिफ कमाल साहब जब बात करेंगे एज एम्बेसडर ऑफ पाकिस्तान, वो ये दोनों कश्मीरी हैं, लेकिन इनकी बात आएगी पाकिस्तान इंडिया में और ये बनेगा टेरिटोरियल क्लेम, आपका टेरिटोरियल डिस्प्यूट बनता है। उसमें किसी ने हमारी मदद नहीं करनी, मैं आपको साफ वाज़ेह करना चाहता हूँ। कोई पागल है वो हमारे मुकाबले हिंदुस्तान में हमारी मदद का क्यों करेगा जी? कोई कोल्ड वार तो है नहीं आजकल, उसमें भी कोई अमेरिका ने हमारे लिए कोई ऐसा काम नहीं किया कोल्ड वार में कि जिसमें पाकिस्तान को कोई बड़ा एज मिल गया था कश्मीर पर। हाँ, मिलिट्री एड वगैरह मिल जाती थी,
جب میں بات کروں گا تو وہ ہوگا ایشو آف سیلف ڈٹرمنیشن. بات میری سنی جائے گی اور وہ سنتے ہیں اس بات کو. میں دعوے سے آپ کو کہتا ہوں وہ ہم پر ٹرسٹ کریں نا. میں نے کدھر جانا ہے؟ آگے ہندوستان ہے، پیچھے دریائے جلے میں. میری تو بھاگنے کی جگہ ہی کوئی نہیں ہے. میں کدھر جاؤں گا؟ اور میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کو دھوکہ دے سکتا ہے، کوئی کشمیری پاکستان کو دھوکہ نہیں دے گا. میں آپ کو اپنے خون سے لے کر دیتا ہوں یہ بات. وہ یقین کرے، اعتبار کریں. ہم کہتے ہیں جہل اور نالائق تو نہیں ہے کہ ہم اپنا کیس نہیں پیش کر سکتے. ایسی کون سی بات ہے؟ کر سکتے ہیں. یہ چیزیں ضروری ہیں. یہ ایشوز جتنا میرا رب کرے یہ ایشوز ریزالو ہوں گے اتنا پاکستان کو فائدہ ہوگا. اب یہ جو کاریڈور ہے ٹورزم کا، کل اللہ کرے کشمیر ڈسپیوٹ جو ہے وہ ایشو جو ہے، ڈسپیوٹ بھی نہیں کہتا اس کو، میں ایشو کہتا ہوں، رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن کا. ڈسپیوٹ تو دو ملکوں کے درمیان وہ ہے نہیں ہے. یہ پرنسپل پارٹی ہم میں فیصلہ ہم نے کرنا ہے. میں نے ادھر جانا ہے یا ادھر جانا ہے یا کیا کرنا ہے. اپنے لوگوں کو بھی کہا، کوئی کہتا ہے ادھر بنے گا یہ، کوئی کہتا یہ بنے گا، کوئی کہتا وہ بنے گا. میں نے کہا بھائی منیمم کامل پر آؤ کہ ہمیں پلبسٹ چاہیے. اس سے جو فیصلہ کرنا آپ کر لیں. آپس میں کیوں جھگڑتے ہیں؟ کشمیر اس کے پاس ہے، جھگڑے دے رہے ہیں لوگ. ڈال دیا گیا لوگوں کو. یہ ہر چیز کو پولیٹیسائز کرتے ہیں نا لوگ. ان چیزوں کو نہیں کرنا ہوتا. تو یہ میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس میں یہ جو ہے یہ کرے گا. اگر کل جب خطہ بن جائے گا، ہم اللہ کرے گا وہ آئے گا، کیوں نہیں آئے گا. یہ جو کاریڈور ہے آپ کا، پہلی بات ہے یہ ایک اسٹریٹجک الائنس ہے. یہ صرف سڑک نہیں ہے. ہمارا کون ہے آپ کا ہمدرد دنیا میں؟ یہی ایک ہے پرماننٹ 5 ممبر، اس کا ممبر ہے. لیکن دوستوں پر اتنا بوجھ بھی نہیں ڈالتے کہ وہ اٹھا نہ سکیں. خود بھی کچھ ہم نے کرنا ہوتا ہے کہ جی ہمارے لیے چائنا یہ کرے گا، ادھر اس میں فیٹف میں یہ کرے گا، فلانے یہ کرے گا. وہ ہم نے بھی کچھ خود کرنا ہے کہ نہیں کرنا. اور یہ چیزیں نظر آ رہی تھی کہ یہ ہوگا ہمارے ساتھ، لیکن ہم سکتے تھے لوگوں کو نہیں، دنیا کو نہیں پتا. ہم بڑے ہوشیار ہیں، خود پھنس گئے ہم. لیکن یہ ہے کہ یہ بڑا بنیادی رشتہ ہے. اور مجھے صدر مسعود خان صاحب کہہ رہے تھے کہ ان کو کسی اکانومسٹ نے کہا یہ کہ جب یہ گوادر پوری طرح سے ہو جائے گا، اپنا یہ آپریشن ہو جائے گا، تو دنیا کی ٹریڈ کا 4% یہاں سے گزرے گا. اب آپ خود اندازہ کر لیں کہ اگر دنیا کی اگر یہ بات درست ہے یہ کہ دنیا کی 4% جو ہے اس سے گزرے گی تو اس ملک میں کتنا بڑا انقلاب آئے گا، صنعتی انقلاب آئے گا. لیکن اس کے لیے یہ ہے کہ یہ پک اینڈ چوز نہ ہو پولیٹیکلی. یہ اس کو جو کچھ آپ نے بنانا ہے اس میں عوام کو مطمئن کرنا ہے. ہم نے آپ کو پتہ ہے یہ وہ جو ایسٹرن اور ویسٹرن روٹ کے جھگڑے پڑے، کسی نے کہا یہ ہو گیا، کسی نے کہا وہ ہو گیا. ہر صوبائی حکومت جو ہے اپنے طور پر شور مچاتی ہے، نہیں جی ہمارا حق ہے یہ ہے. تو اس سے اس کو باہر رکھنا چاہیے. لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ منصفانہ بنیادوں پر جو ہے اس معاملات کو طے ہونا چاہیے پاکستان کے اندر، تاکہ کوئی صوبہ یا کوئی علاقہ اپنے آپ کو ڈپرائیو نہ سمجھے سے. باقی یہ ہے کہ ہم نے ایجوکیشن میں ہم نے کام کیا. میں اللہ کا فضل ہے آج آزاد کشمیر میں جو اسکولز ہیں اس کے اندر جو ٹیچرز کی انڈکشن ہے وہ سفارش، اس میں کوئی سفارش نہیں چلتی ہے. یہ پچھلے 3 سال میں کوئی سفارشی جو ہے وہ اسکول ٹیچر نہیں بھرتی ہو سکتا. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. پبلک سروس کمیشن کو ہم نے اس کو ٹھیک کیا. کوئی ضرورت نہیں ہے. میرا کلاس 1 سے میرا مطلب ہے وہ میرا روم میٹ ہے، میرے بھائیوں جیسا جنرل محسن کمال. ایک دفعہ میں نے اس کو نہیں کہا کہ محسن یار یہ فلانے کے لیے کر دو. شرم آتی تھی، میں کیسے کہہ سکتا تھا. خود چوز کیا اس کو. اللہ کا فضل ہے. ہیلتھ میں ہم نے کیا ہے. ہمارے جو 11 بڑے ہاسپٹل ہیں اس میں سرنج سے لے کر ہارٹ اٹیک کے انجیکشن تک فری میڈیسن ہے اس کے اندر. خواتین کے لیے فیملی کورٹس بنائی ہیں، مردوں کے عدالتوں میں جا کر ان کو وہ پکارے نہ کرنے پڑے. ہائی کورٹ میں ججوں کی تعداد بڑھائی ہے تاکہ یہ کیسز جو ہیں جلدی جلدی یہ نکلیں یہ فائدہ. ہمیں 1.5 بلین حکومت پنجاب نے شہباز شریف کا شکر ہے انہوں نے جی پیسے دیے رضا صاحب. اب ہم نے سوچا ان کو کیا کریں، کھا جائیں، ہڑپ کر جائیں، کیا کریں. اس میں ہمیں 75 کروڑ روپے یہ رکھا، اس کو اخوت کو دے دیے ہم نے.
کچھ وہ اس کے اوپر چارجز ہم دیتے ہیں کہ آپ یہ تقسیم کریں. جس طرح پاکستان میں بڑا زبردست پروگرام چلا ہے, کوئی پولیٹیکل اس میں انوالومنٹ نہیں ہے. اور دوسرا 75 کروڑ روپے ہم نے رکھا کہ جن لوگوں کی تنخواہیں 25,000 سے کم تھی اس وقت, ان کے جو بچے جو پڑھ رہے ہیں, یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں, کالج میں پڑھتے ہیں, کسی کا جو مالی طور پر ان کو اسٹائپنڈ دیا جائے. ہم اپنے اس میں سے پیسوں سے, سرکاری پیسوں سے, ایک تو گورنمنٹ آفیسرز کا علاج کرواتے ہیں, ایک دوسرے عام لوگوں کا, غریب لوگوں کا جو ہمارے پاس جو ہے, جو پیسہ بنتا ہے اسے ہم کرواتے ہیں. ان کو پیسے کوئی نہیں ہے, جو آتا ہے کر دیتے ہیں, اس کو کوئی ایشو نہیں ہے اس کے اندر. اور بے شمار کام کیے ہیں اس میں. ابھی ہمارا جو ہم نے دیا ہے یہ اپنا یہ دفتر, یہ ساتھ, یہ کرپشن کا اڈا ہے, یہ کشمیر کونسل یہ ساتھ ہے. یہ دیکھیں, میں زندگی میں اس دفتر میں پہلی بار گیا تو پتہ نہیں 26 سال کے بعد تو 2 یا 3 دفعہ اور گیا. کوئی کام تھا, اسی طرح کا کوئی کام تھا, اس بارے میں کیا میں جاتا ہی نہیں ادھر. مجھے ادھر کیا آتی ہے اس کو دیکھ کر. 30% کمیشن تھا ادھر, 30%. کوئی بھی حکومت ہوئی پاکستان میں, کسی کی بھی, ہمارے پیسے, ہمارے ٹیکس, اس میں ڈیولپمنٹ کا انہوں نے اپنا ادھر کاروبار کھولا ہوا تھا. تو وہ باقی چیزیں ہم نے جو ان سے لی ہیں, ہماری آمدن میں اس دفعہ ہم سوچ رہے ہیں کہ تقریباً 2 یا 2.5 ارب روپے اضافہ ہوگا. گنجائش ہے 12 ارب روپے کی, 13 ارب روپے کی اس میں ٹیکس کلیکشن میں. اس کو مطلب ہے رہتے ادھر ہیں, کام ادھر کرتے. گلگت بلتستان کے ساتھ وہ کون سا الاؤنس ہے پتہ نہیں, ہارڈ ایریا الاؤنس کے, سیکورٹی الاؤنس کے, یا بلا دیتے ہیں, ڈپٹی ادھر دیتے ہیں. یہ اسلام آباد میں ان کا کوئی ایجے کے کونسل کا کوئی گلگت سے تعلق نہیں, پیسے لے. یہ اب پرابلم ہے لوگوں کو, وہ چاہتے ہیں یہ واپس لے لیں. میں نے کہا یہ میں جب تک ہوں یہ نہیں ہوگا. میں مر گیا, نکل گیا, چلا گیا, جس کے آگے جو مرضی کرے. ہم آزاد کشمیر کے لوگوں کو مطمئن کر رہے ہیں. ہم نے وہ مطمئن ہے, اللہ کے فضل سے پاکستان کے مفادات آزاد کشمیر کے اندر محفوظ ہیں. میری ذمہ داری ہے کہ پاکستان کے ساتھ ان رشتوں کو مضبوط رکھا جائے آزاد کشمیر کے اندر. اس تحریک آزادی کشمیر کے لیے ایک کچھ کام کیا جائے, اور آزاد کشمیر کے لوگوں کے جو بنیادی حقوق ہیں اس کو جو کیا جائے. اب اس پر اعزاز صاحب, یہ آپ چونکہ ہے منسٹری آف کشمیر افیئرز, لیکن اس کا تعلق فارن منسٹری سے زیادہ ہے اس کا کشمیر ایشو کا. ہم نے لکھا انٹرم کانسٹیٹیوشن. انہوں نے کہا پہلے ایکٹ لکھا تھا, یہ کیوں آپ نے اٹھایا؟ میں نے کہا بس اٹھا دیا, ہماری مرضی. جیسا آج کل چل رہا ہے نا, میری مرضی تیری مرضی. ہم نے کہا ہماری مرضی. میں نے کہا جی ہماری مرضی. آپ نے سیکشن لکھا تھا, آپ نے آرٹیکل کیوں لکھا؟ میں نے کہا ہماری مرضی. آپ نے UN چارٹر کیوں لکھا؟ میں نے کہا ہماری مرضی. عرض میں کرنا چاہتا ہوں, یہ آپ لوگوں کی ذمہ داری, جو لوگ آپ بیٹھے ہوئے ہیں, صرف آپ اس کے لیے نہیں, آپ لوگوں کو اللہ نے, آپ بڑے ایسے لوگ ہیں اس میں جو کہیں کہیں چلتے رہتے ہیں کہ بھائی اس کے ساتھ نہیں کرنی, کہ چھیڑ چھاڑ نہیں کرنی, اس کو اور ٹھیک کرو. اس کو ہم نے کئی چیزیں جو ہے میں لینا چاہتا تھا, میں نے جان بوجھ کر نہیں لی. میں اپنے آپ کو نہیں کہتا میں ولی ہوں, لیکن مجھے جو پیچھے آنے والے ہیں ان سے مجھے خطرہ رہتا ہے سزا, کیونکہ وہ ادھر بیڑا گھر کر چکے پہلے. مجھے کسی نے کہا تم چلے گئے تو یہ انسان وہ کوئی فانی ہے, اللہ کرے یہ سارے لوگ اچھے ہوں, بیٹھے ہیں میرے بھائی, آپ کی پارٹی اچھا کام کرے, ہاں جی, لیکن ان کو پرانی ریپوٹیشن ٹھیک نہیں تھی. کوئی بہتر اچھا کام کرے. وہ میری وہ بیٹی ایک بیٹھی ہے, وہ منسٹر ہے, یہ میری وہ بیٹھی ہے, ان کی بھی کوئی ٹھیک نہیں تھی. اچھا کام کریں جی, ہم سے اچھا کریں, میرا کیا ہے جی. آزاد صاحب میرا تو اپنے گھر, میں سرکاری مکان میں نہیں رہتا ہوں. ادھر میرے 3-4 شلوار کی میز لٹکتی رہتی ہیں, ایک آدھ سوٹ. ایک تھا اس کے اندر اپنا یہ خالی یہ تھپڑا ہوا تھا, ایک ٹچ کیس پرس میں رکھے تھے, وہ بھی اٹھا کے لے گیا گھر. تو بیوی مجھے کہنے لگی کوئی گڑبڑ تو نہیں ہے, تم سامان لے کر آ گئے ہو؟ میں نے کہا نہیں, اب تو کیا کرنا ہے. میں پچھلی دفعہ, اب یہ کہیں گے میں نے 10 سال ٹینٹ پہ گزارے ہیں زلزلے کے بعد, 10 ایئرس.
एक में मैं, मेरी बीवी, मेरा बेटा छोटा, एक में मेरा बड़ा बेटा। मुझे लोगों की तकलीफ का पता है, लोगों को क्या तकलीफ होती है। इट टुक मी 10 years टू बिल्ड माई न्यू हाउस। मैं पहली दफ़ा वज़ीर-ए-आज़म में टेंट से उठकर गया, जब मुझे इन्होंने निकाल दिया, आया, वो तलाइयाँ 2 उससे पर से उठाई, नीचे वो रस्सी की थी, उसकी वो जो बुनी हुई थी, 2 घंटे आराम से सो गया मैं। मैंने कहा मेरा क्या, ना मेरी कोई पाकिस्तान में प्रॉपर्टी नहीं है। वो माँ को क्लेम में मेरी थी 67 कनाल, उस पर कब्जा किसी ने आज तक नहीं करने दिया। टोटल ये है, बस कुछ नहीं है। वो मुझे पता भी नहीं है किधर है, वो पिंडी गेप में है कहीं। मेरा कुछ भी नहीं है। मेरी पाकिस्तान के साथ मोहब्बत, आज़ाद कश्मीर के लोगों का हक और तहरीक आज़ाद कश्मीर, ये मेरे 3 जो है। और आज़ाद कश्मीर के अंदर एक बेहतर निज़ाम कायम करना। मैं नहीं कहता आज उधर शेर और बकरी एक जगह पानी पी रहे हैं, लेकिन मैं ये दावे से कहता हूँ, बड़े लीडर गुजरे, मैं उनका कारकुन रहा हूँ। मैं ये दावे से कहता हूँ, वी हैव परफॉर्म बेटर देन दोज मतलब बिग गन्स। तो ये आपसे कहना चाहता हूँ। ये फिर मैं आखिरी अपनी बात खत्म करना चाहता हूँ कि एक तो वो कश्मीरी जो हैं, वल्लाह मैं डिवाइडेड फैमिली का आदमी हूँ। इश्तियाक साहब पूरे महाजर हैं, फुल फ्लैज। वो आरिफ कमाल साहब, आपको पता है आरिफ कमाल साहब का वाक़या? ये 1 साल के थे। इनके बड़े भाई हैं, अल्लाह उनको जन्नत नसीब में करे, तारक मसूद साहब ने किताब लिखी है। ये जब ये आ रहे थे दवा बर्बाद होकर इधर, तो ये रोने लगे। किसी ने कहा ऐसा गला घोंट दो कि आवाज़ चली जाएगी, हिंदू पकड़ लेंगे हमें। ये बैठे हैं आरिफ कमाल साहब, ये बैठे हैं इश्तियाक अंद्रावी साहब, वेल नोन फैमिली, अच्छे लोग, मतलब पुंछ शहर से इधर है। मैं आधा हूँ, मेरी माँ उधर की रहने वाली। लोग मुझे कहते, तो मैंने कहा मुझे तकलीफ होती है ना भाई, मतलब मैं जा नहीं कभी सका उधर, मुझे तकलीफ है मुझे इस बात की। आपने नहीं देखा ये कराची जब वो बिल्डिंग गिरी है, तो लवाकिन किस तरह दौड़ रहे थे उसके लिए। माँ, मुझे भी इसी तरह तकलीफ है ना। हमारे लोग जो हैं, मेरे इश्तियाक अंद्रावी के, आरिफ कमाल साहब और आप सबके, वो उस मलबे के नीचे हिंदुस्तानी फौजी कुव्वत के, वो बाहर निकलना चाहते हैं, वो हमें आवाजें दे रहे हैं। उस दिन वो आए थे OIC के असिस्टेंट सेक्रेटरी जनरल, तो मैंने अपने सेक्रेटरी साहब से कहा, मैंने कहा सूरह निसा की आयत नंबर 75 5वां पारा, ये से इब्तिदा करनी है हमने उस मजलिस की, जिसमें अल्लाह कहता है कि तुम्हें क्या हो गया, तुम मेरी राह में क्यों नहीं लड़ते हो। उस बस्ती के बाशिंदे वो जो हैं, जो ये तुमसे पुकारते हैं कि या अल्लाह हमें इस जालिमों की बस्ती से निकाल, ये हमारे लिए कोई हमेदगार है। मैंने कहा तू और मैं क़यामत के दिन अल्लाह के सामने जाएंगे दोनों, तू जिससे पूछा जाएगा, तू और मैं क्या जवाब देंगे, रसूलुल्लाह तेरी मेरी क्या शफात करेंगे अल्लाह के सामने। और आप सबको कहता हूँ बशमूल मेरे, किसी की आपकी शफात नहीं होगी, वो आपके लिए है ना। पाकिस्तान के परचम में वो लोग अपने आप को तदफीन करते हैं, उसके आपको कुछ नहीं एहसास होता। आज अगर वो सारा कश्मीर होता आपके पास, एक दरिया आपके पास अपना दरिया चित्राल, जो बाद में दरिया काबुल बनता है, सारे दरिया उनके कब्जे में आपके। वो 3 दरिया तो हम बेच गए मशरकी। आपको है क्या नेशनल सिक्योरिटी? मुझसे जनरल क्यानी ने पूछा, राय साहब आर्मी जी, तो अब तुम जगह जगह सुनने कहते हैं नेशनल सिक्योरिटी, मैंने कहा हाँ जी, क्या है? मैंने कहा ये सबसे पहले सिक्योरिटी ऑफ फूड, देन मैं कहा सिक्योरिटी ऑफ वाटर, फिर एनर्जी है आपके पास। मैं कहा जी फिर आपके पास एक बाख्तियार पार्लियामेंट, एक ताकतवर अदलिया, अपॉर्चुनिटी फॉर ऑल, जस्टिस फॉर ऑल। मैंने कहा जी हो गया तो टैंक हवाई जहाज तो पे खुद ब खुद आ जाएंगे आपके पास। इसलिए मैं आपसे अर्ज करना चाहता हूँ, इंडियन सुप्रीम कोर्ट ने कहा, मैं बार बार कहता हूँ, उसने कहा कि 40 दरिया हैं, उनको करेक्ट करो आपस में। आप नहीं ना बोले अभी तक कुछ, आप नहीं हम अमन पसंद हैं जी, हम बड़े अमन पसंद हैं। नहीं हिंदुस्तान धमकियाँ दे रहा, देखिए जी हम बड़े अमन पसंद हैं। इधर बैठे हैं डिप्लोमेट्स बैठे हैं, ठीक है आप उतनी बड़ी फौजी कुव्वत नहीं है, लेकिन डिप्लोमेसी के पीछे आपकी फौजी ताकत होती है। वो अगर आप निकाल दें, एक आपके आगे बंदूक है, उसका कारतूस ही कोई नहीं, तो उससे किससे डरना आपसे, कोई छीन कर मारेगा आपको। उसने कहा ये 40 दरिया जोड़ने हमने, अगर हम 55 किलोमीटर की टनल बना सकते हैं झेलम में, तो हिंदुस्तान सिंध को, दरिया झेलम को, इसको डालेगा झेलम को, उसमें डालेगा चिनाब में, चिनाब को डालेगा रावी में, उधर से जाएगा नीचे, उधर राजस्थान से नीचे तक पानी ले, जब हम कुछ नहीं कर पाएंगे।
اس لیے آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ سی پیک آج اگر کشمیر ہمارے پاس پورا ہوتا، اس ملک کا نقشہ ہی تبدیل ہو گیا ہوتا پاکستان کا اقتصادی طور پر. واللہ آپ سے کہتا ہوں، بیٹھے تھے اقتصادی رابطہ کونسل میں پرائم منسٹر صاحب میاں صاحب اجلاس فرما رہے تھے، چار منسٹر سامنے بیٹھے تھے، میں اور حفیظ صاحب اور جی بی کے گورنر تھے، جو ہمیں اس طرح بیٹھے تھے. میری باری آئی یہ جب پیسوں میں نے کہا جی بھائی یہی 4 پاکستان ہیں اور کوئی نہیں ادھر، بس یہی ہیں 4. میں نے کہا کہ یہ حفیظ نہ ہوتا، یہ کس کا آپ کا یہ گوادر گلگت ہی آپ کے پاس نہ ہوتا، کدھر سے آپ نے گوادر بنانا؟ اگر میں نہ ہوتا آپ کے پاس تو یہ چناب جہلم بھی آپ کے پاس نہ ہوتا. یہ کہاں سے آپ کی زرخیزی آتی پنجاب اور سندھ کی، جو ہے یہ اس کی جو آپ یہاں سے اناج اگلتے ہیں، سونا اگلتے ہیں. اس لیے میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ یہ بڑی ضروری چیزیں. بہرحال میں ان کا شکر گزار ہوں. اس پر پبلک، انہوں نے لکھا پبلک ڈبیٹ ضرور ہونی چاہیے، لوگوں کو پتہ چلے نا. لیکن اب پرابلم یہ ہے کہ ہمارے پاس اپنا کوئی وہ نہیں ہے. یہ کوشش کر رہے ہیں، ادھر اجازت بھی لینی بڑا مشکل کام ہے کہ اپنا کوئی پرائیویٹ چینل چلا لیں، اس پر ڈبیٹ ہو، لوگ سنیں، اس کو دیکھیں کہ بھئی اس سے کیا فائدے ہوں گے، کہاں کیا کرنا ہے، کیا نہیں کرنا ہے، یہ چیز کرنی ہے. ہمارے یہاں ویسے بھی نیشنل ڈبیٹس تو آج ہوتی نہیں ہیں. وہ جس طرح مرغے لڑتے ہیں آپس میں، وہ لڑاتے ہیں شرط لگا کر، اس طرح اینکر لڑاتے ہیں لوگوں کو. بدقسمتی ہے ہماری پاکستان کی. ضرورت کیا جانے کی ادھر؟ سنتا ہے کوئی نہیں ہے، واللہ کوئی نہیں سنتا. جو معیار رہ گیا اس کا ڈبیٹس کا، اس کے اوپر جو ہے، اس کے اوپر جو آتا ہے، کسی دن کوئی آ جائے پتہ ہی نہیں ہے کسی کو. ایک وہ خاتون ہے، میں ختم کرتا ہوں، وہ فارن افیئرس میں بھی بیان دیتی ہے وزیر خارجہ سے پہلے. وہ کیا نام ہے اس میں کوئی لا کا کانسٹیٹیوشن ایشو ادھر بھی دیتی ہے. جو ایک بات کہتا ہے، ایک بات کہتا ہے، اس سے پرابلم پڑ جاتا ہے. بہرحال یہ ہے کہ یہ جو سی پیک یعنی کی ہے گیٹ وے ٹو ریجنل کنیکٹیوٹی اینڈ بیانڈ، یہ ہم یہ کہتے ہیں آزاد کشمیر کے لوگ اس کو. یہ ہماری ترقی کا ضامن ہے ہمارا. یہ جب یہ ہو جائے گا تو مجھے امید ہے کہ یہ 4 تک نہیں رہے گا، اور بھی چیزیں آئیں گی حکومت پاکستان دے گی ہم سے، دنیا لے گی ہم سے. جب آپ کے پاس روڈ انفراسٹرکچر ٹھیک ہوگا تو یہ ساری چیزیں آ سکتی ہیں، بڑے بڑے آپ کے منصوبے لگ سکتے ہیں. تو بہرحال میں ٹاپک سے کبھی ادھر ادھر ہو جاتا ہوں. وہ یہی کہنا چاہتا ہوں آپ سے کہ وہ نہیں ہے اپنے بھی نہیں، اپنے بھی خفا بیگانے بھی ناخوش. میں ذرا حل کو کبھی کہہ نہ سکا کن. تو آزاد صاحب ہم امید رکھتے ہیں کہ یہ جو ادارہ جدھر آپ نے کیا ہے، یہ ٹرانسفر ہوگا ان جگہوں پر، یہ پالیسی کے طور پر صرف یہ گفتگو نہیں رہے گی. جو وہ کاریڈورز ہیں جہاں پر سے یہ ہوگا، یہ اسے ٹرانسفر ہوگا. یہ فائنانس منسٹری والوں کے پاس بھی یہ بات جائے گی، یہ پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ والوں کے پاس بھی جائے گی، یہ ملک کے جو ہیں ان کے پاس بھی جائے گی. میں یہ چاہتا ہوں، یہ میری بڑی خواہش ہے کہ کوئی ادارہ پاکستان میں ایسا ہو کہ جہاں لوگ آ کے بیٹھیں، مختلف جو ہماری سوسائٹی کے سیگمنٹس اس میں سے آئیں، بیٹھ کر یہاں یونیورسٹی والے آ کر بیٹھیں، یہاں پر یہاں ججز آئیں، یہاں پر یہ جن کے پاس بندوق ہے یہ آئیں، پارلیمنٹیرینز آئیں، ہمارے جو یہ اپنا جو لوگ جو ہمارے بزنس مین ہیں وہ آئیں، بیٹھیں، وہ بنائیں پارٹیاں اپنی اپنی جی. لیکن ملک کے لیے کیا اہداف سے پکڑ کرنے ہم نے آگے جانا ہے بھائی. اس پر کوئی اختلاف نہیں کرنا ہم نے کہ ملک کو آگے لے جانا ہے ہم نے، اس پر کوئی اختلاف نہیں ہمارا. واللہ یہ ملک جو ہے نا یہ سیدھا سے کھڑا ہوا اوپر، اس میں یہ پوٹینشیل اللہ کے فضل و کرم سے. تو یہی میری آپ سے گزارش تھی. آزاد صاحب آپ کا شکر گزار ہوں، مسٹر خالد محمود صاحب کا شکر گزار ہوں، باقی لوگوں کا جنہوں نے اس میں یہ کی ہے اپنا یہ سارا کچھ. میری وہ ہو گئی تھی، شوگر بڑھ گئی تھی تو ذرا اسے نظر کم ہوا. مجھے ذرا نظر کم آتا ہے تو آج میں نے وہ جانا ہے ڈاکٹر چیک کرانا ہے، دونوں آنکھوں کا آپریشن بھی کروانا ہے. پہلے مجھے وزیر اعظم بننے سے پہلے کوئی بیماری نہیں تھی، میں بالکل ٹھیک تھا. وہ ہے یہ اسی نے ڈالا مجھے، بلڈ پریشر بھی ڈالا. ادھر جو اندر ہے اس کا بھی کوئی حال کا پتہ نہیں اندر کیا ہے، وہ بھی وہ یوریک ایسڈ بھی ڈال دیا، اوپر سے یہ بھی ڈال دیا. وہ کہ ایک دکھ ہو تو اس کا مداوع بھی کریں کوئی.
दर्द कमर, दर्द दिल, दर्द जिगर तीनों है। वल्ला कोई इशू नहीं था मेरा। तो इसलिए इधर बैठ कर कल हिसाब लगा रहे थे हम कि वो मेरी बेटी बैठी है, इसका वालिद वज़ीर-ए-आज़म बना तो उसको शुगर हो गई, जरदार याकूब को। सिकंदर साहब भी इसके मेरी सरदार क्यों साहब भी बीमार हुए, राठौर साहब बेचारे जान से चले गए, सुल्तान महमूद साहब भी कोई इतने नहीं है वो सेहतमंद, अंदर से उनका भी प्रॉब्लम ही है। तो बात यह है कि अतीक साहब ने भी वो स्टंटिंग की। तो बात यह है इधर काम करना पड़ता है। आज़ाद कश्मीर में वज़ीर-ए-आज़म को काम करना पड़ता है। ये अलग बात है, ठीक करता है या बुरा करता है, लेकिन काम करता है, लोगों से मिलता है, लोगों की बात सुनता है, आगे चलता है वो। बहरहाल शुक्रिया आपका। Thank you, sir. Ladies and gentlemen, I would now request the Chairman, Board of Governors, Institute of Strategic... मसला कश्मीर शुरू हुआ है तो फोकस जो रहा है वो नेचुरली सिक्योरिटी पॉलिटिकल प्रिज्म से ही इसको देखा गया, इस इलाके को। उस चीज़ की अहमियत अपनी जगह है, लेकिन इकोनॉमिक, सोशल, कल्चरल डेवलपमेंट पे उतनी तवज्जो नहीं दी जा सकी जितनी चाहिए थी। मुख्तलिफ हुकूमतें पाकिस्तान में, आज़ाद कश्मीर में आई, उन्होंने अपनी तरफ से कोशिश की होगी, लेकिन आम इम्प्रेशन जैसे कि मैंने सुना भी कि हालात इतने अच्छे नहीं हैं। तो अब एक मौका आया है कि इस चीज़ को, इन कंडीशंस को चेंज किया जा सके। वो सीपैक के बारे में आप सब जानते हैं और बड़ा कुछ कहा भी जा चुका है। तो ये सिर्फ पाकिस्तान की इकोनॉमिक हालात को बेहतर करने में ही इसका रोल नहीं है, बल्कि इसका असर जो है वो बियॉन्ड पाकिस्तान भी है, in the region and world at large. तो नेचुरली जब पाकिस्तान में सीपैक प्रोजेक्ट्स की बात हो रही थी तो आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर के जो प्रोजेक्ट्स हैं, जो मुमकिन प्रोजेक्ट्स हो जाते हैं, हो सकते हैं, उनको को भी देखा गया। तो मैंने ये जो रिपोर्ट पढ़ी है सेंटर फॉर पीस डेवलपमेंट एंड रिफॉर्म की, जो सबूत साहब ने लिखी है, प्रोजेक्ट्स जो अभी आइडेंटिफाई हुए हैं, 4 मैंने देखा है कि 2 तो एनर्जी में हैं और फिर ये रोड इंफ्रास्ट्रक्चर में है और लास्टली स्पेशल इकोनॉमिक जोन मीरपुर में। तो ये बिल्कुल राइट अप्रोच है, क्योंकि जब भी कोई इकोनॉमिक डेवलपमेंट करनी होती है तो पहले आपको एनर्जी चाहिए, आपको कम्युनिकेशन नेटवर्क चाहिए, आपको इंडस्ट्रियलाइजेशन चाहिए। तो ये सारे जो प्रोजेक्ट्स हैं ये इन सब चीज़ों के लिए बड़े सूटेबल हैं। लेकिन ये भी रिपोर्ट से पता चलता है कि ये सारे प्रोजेक्ट कुछ सरजमोरी का शिकार हैं। उसमें कौन ज़िम्मेदार है कौन नहीं, ये अलग डिबेट है। लेकिन इम्पॉर्टेंट ये है कि जब ये चीज़ मानी गई है कि ये प्रोजेक्ट्स रिमूव करना चाहिए, सबसे बड़ी बात जैसे आप लोगों ने आइडेंटिफाई किया है कि इसको इंसुलेट किया जाए पॉलिटिक्स से, और फिर दूसरा कि इसके एनवायरमेंटल इम्पैक्ट को फैक्टर इन किया जाए हर एक प्रोजेक्ट में, क्योंकि बाद में फिर कोर्स करेक्शन जो है बड़ी मुश्किल हो जाती है और महंगी भी पड़ती है। तो मुझे उम्मीद है कि इस आज की जो डिस्कशन हुई है इसमें बड़ी फ्रैंकली ये सारे इश्यूज जो हैं डिस्कस हुए हैं, और इस रिपोर्ट में भी कुछ रिकमेंडेशंस हैं और उसमें कुछ एडिशनल इम्पैक्ट जो है वो पाकिस्तान पे भी होगा, क्योंकि ये सिर्फ कोई आइसोलेशन में ही नहीं कि आज़ाद कश्मीर की तरक्की होगी, बल्कि सेंट्रल पंजाब, KPK, ये सारा इलाके इसकी तरक्की का बेनिफिशियल इम्पैक्ट होगा। तो ये पाकिस्तान के हक़ में भी है, आज़ाद कश्मीर के भी हक़ में है कि ये प्रोजेक्ट्स जल्दी से जल्दी एक्चुअलाइज हों और नए प्रोजेक्ट्स भी आइडेंटिफाई किए जाएं।
तो मैं आप सब लोगों का बहुत मशकूर हूँ कि आप आज तशरीफ़ यहाँ लाए और इस इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट पे आपने पार्टिसिपेट किया, और कि इससे ये ज़ाहिर होता है आपकी यहाँ अटेंडेंस से कि आप सिर्फ कश्मीरियों के आज़ादी और सेल्फ डिटर्मिनेशन को ही नहीं सिर्फ सपोर्ट करते, बल्कि आप उसके सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो वहाँ ज़रूरी है उसके भी आप बड़े सपोर्टर हैं। शुक्रिया आपका।